अस्सलाम वालेकुम। कहानी अब में आप सबको खुश आमदीद। एक ख़ूबसूरत सा कंप्लीट नावल आपके लिए जिसका नाम है एहसास गुनाह, राइटर नादिया अमीन। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर कहानी सुन लीजिए। कमरे का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर चला आया था। वो जो मुस्तरब सा कमरे में इधर उधर टहल रहा था, दरवाजे के हैंडल खोलने की आवाज़ पर रुककर अपनी नज़रें आने वाले पर जमा चुका था। इस पल इसकी आंखों में उलझन आमेज़ हैरानी दर आई थी। वो यकटक उसे ही देख रहा था। आने वाली लम्हा बलम्हा इसके करीब आ रही थी। करीब आकर वो इससे 2 फीट के फासले पर रुक गई। वो एक औरत थी या एक लड़की, इसका अंदाज़ा वो कर नहीं पाया। वो एक सफ़ेद चादर ओढ़े मुकम्मल तौर से अपने जिस्म को छुपाए हुए थी। इसने चेहरा ढांपा हुआ नहीं था। वो इसके चेहरे पर नज़रें जमाए उसे शनाख्त की कोशिश करने लगा, लेकिन जहन पर इंतहाई दबाव डालने के बावजूद इसे पहचान नहीं पाया। शदीद हैरानी से तब हुई जब वो बोली, अपनी शर्ट उतारो। वो आंखें फाड़े इसके चेहरे को देखने लगा। जो कुछ हो रहा था वो समझ नहीं पा रहा था। अपनी शर्ट उतारो, इसने स्पार्ट आवाज़ में एक बार फिर हुक्म दिया था। उसके हाथ गैर इरादी तौर पर अपनी शर्ट के बटन की तरफ बढ़े थे, लेकिन उसकी नज़रें हनूज़ इस लड़की के चेहरे पर थीं। उसके हाथ तेज़ी से बटन खोलने में मसरूफ़ हो गए थे। औरत ने रुख फेर कर किसी को आवाज़ दी थी। वह हनूज़ पुश्त किए खड़ी थी। इसके पुकारने पर एक आदमी चला आया। इसे कपड़े दो और यहीं रहो जब तक कि ये चेंज कर ले, ये कहते हुए कमरे से निकल गई। लाउंज के सोफे पर बैठी वो रिसाला देख रही थी। इसका जहन बदस्तूर आइंदा पेश आने वाले वाक़यात के ताने बाने बुन रहा था। वो कपड़े चेंज कर चुका है, सलीम ने बाहर आकर उसे बताया। एक बार फिर उठकर कमरे में आई। इसके चेहरे पर इसे नागवार तासुरात बखूबी दिखाई दे रहे थे, जिसे नज़रअंदाज करके वो कहने लगी, शूज़ उतारो। एक खामोश निगाह डालकर वो शूज़ उतारने लगा। उतार कर इसने इसकी तरफ फेंके थे। इसकी इस हरकत पर इस औरत ने कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया था। इतने बड़े धचके के बाद इतना एहतजाज उसका हक बनता था। घड़ी उतारो। एक कहरा आलूद निगाह दोनों पर डालते वो घड़ी उतार कर फेंकने लगा था कि वो यकदम चिल्लाई, फेंकना मत। इसके आवाज़ पे वो रुक गया था। फिर घड़ी इसने बेड पर उछाल दी। इसका मोबाइल फ़ोन वो पहले ही छीन चुके थे। इसे शदीद हैरत हो रही थी कि आखिर इसे यहाँ लाया ही क्यों गया। अगर इसे पैसों के लिए अगवा किया गया था, फिर ये सब करने की क्या ज़रूरत थी। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वो इसके साथ क्या करना चाहते हैं। सब चीज़ें बैग में डालकर सलीम ले गया। क्यों लाया गया है मुझे यहाँ, इसने इस औरत से कहा था, लेकिन उसने जैसे इसकी बात सुनी ही ना थी। चंद कदम बढ़ाकर खिड़की के पास गई थी। पर्दे खींचकर इसने खिड़की खोल दी। खिड़की की ग्रिल से ताज़ा हवा के झोंके अंदर आए। बगैर पलके झपकाए बाहर के नज़ारों में जैसे खो सी गई थी। मुझे यहाँ क्यों लाया गया है, अब की बार वो चीखा था। हनूज़ खामोश थी। इसने बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। बाहर तुम्हारे लिए मौत खड़ी है। औरत की पुरसकून आवाज़ इसके बढ़ते कदमों की रुकावट बन गई थी। वो पलट कर फिर से चंद कदम तय करके इसकी तरफ आया था। आप क्यों लाए हैं मुझे यहाँ। अब की बार इसके चेहरे और आवाज़ से चिड़चिड़ापन झलकने लगा था। मैंने हमेशा तुम पर रश किया है, तुम बहुत खुशकिस्मत हो। लड़की की मध्यम आवाज़ इसके आसपास बिखर गई थी। अपनी बात के जवाब में इसकी बेसरोपा बात इसे मज़ीद उलझन में डाल गई। वो आंखों में हैरत और उलझन लिए चुपचाप इसे सुनने लगा। लोग अपने लिए जीते हैं, मैं तुम्हारे लिए जीती रही। इसकी बात ने इसे झटकों की जद में ला फेंका था। लोग अपने लिए ज़िंदगी गुजारते हैं, मैं तुम्हारे लिए ज़िंदगी गुजारती रही। बहुत मेहनत की है मैंने तुम्हारे लिए। तुमने मोहब्बत में लोगों को दिन रात मेहनत करते देखा होगा, लेकिन नफ़रत में दिन रात मेहनत करते तुम दुनिया की पहली लड़की को देख रहे होगे। इसे झटका लगा था। नफ़रत, जबकि मैं इसे जानता तक नहीं। इसकी बात ने इसे सोचोगे लामतना ही सिलसिले में डाल दिया। तुमने मोहब्बत में किसी लड़की को दिन रात मेहनत करके बुलंद मुकाम हासिल करते देखा होगा, लेकिन नफ़रत में किसी लड़की को दिन रात मेहनत करके बुलंद मुकाम के ज़रिए किसी लड़के के हसूल को तुम पहली बार देखोगे। बहुत मेहनत की है मैंने तुम्हारे लिए। एक गहरी सांस खारिज करते इसने मध्यम आवाज़ में कहा, लोग अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए जिद्दोजहद करते हैं। मैं तुम्हारी ज़िंदगी को एक रुख देने के लिए जिद्दोजहद करती रही हूँ। लोग अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए पढ़ते हैं, मैंने तुम्हारे लिए पढ़ा। मैं दिन रात पढ़ती रही, सिर्फ तुम्हारे लिए। मैं एक अच्छी पोस्ट पर फाइज हुई तुम्हारे लिए। तुम्हारे लिए मैंने जायज़ नाजायज़ कमाया। कितनी ताकत है इस नफ़रत में। कौन कहता है कि मोहब्बत बड़ी ताकत है।
اگر محبت میں طاقت ہوتی تو دنیا کے تمام عاشق نامراد نہ ہوتے۔ تمہیں اندازہ ہو جائے گا اس کا، پچھلے 11 سالوں سے میں نہیں رہی، تم بن گئی ہوں۔ تم نے محبت میں بھوک پیاس مٹتے، نیند نہ آتے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا، لیکن نفرت میں بھوک پیاس مٹتے، نیند کو ترستی عورت کو پہلی بار دیکھ رہے ہوگے۔ ان 11 سالوں میں میری سوچ، میرے الفاظ، میرے ذہن، میرے دل، ہر جگہ ہر پل تم ہی تو تھے۔ اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، چلتے پھرتے، کالج، یونیورسٹی، گھر، بازار، ہر جگہ ہر پل میں نے تمہیں سوچا ہے۔ تم نے محبت میں کسی کو محبوب کا انتظار کرتے دیکھا ہوگا، لیکن نفرت میں اتنا طویل انتظار کرتے تو پہلی عورت دیکھ رہے ہوں گے۔ کیا کیا ہے میں نے اتنی دیر میں ادا شدہ یہ پہلا جملہ تھا جو اس کے لبوں سے پھسلا تھا، لیکن وہ تو جیسے اسے سن ہی نہیں رہی تھی۔ بہت انتظار کیا میں نے تمہارا۔ اس کے سینے سے ایک طویل گہری سانس خارج ہوئی۔ تمہارے لیے میں نے محبت کی۔ میں نے ایک لڑکی کو جھوٹی محبت کے جال میں پھنسایا، دھوکہ دیتی رہی میں اسے تمہارے لیے۔ میں نے بہت جھوٹ بولے، تمہارے لیے گناہ گار بنی میں۔ ان 11 سالوں میں تم نے مجھے بے پناہ اذیت دی، اب تم اذیت سہنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ اس کی پشت پر نظریں جمائے ان 11 سالوں میں اس عورت سے ہونے والی کسی بھی ملاقات کو یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ذہن میں کہیں بھی کوئی یاد نہ لہرا سکی تھی جو اسے ثابت ہوتا کہ وہ اس عورت سے مل چکا ہے۔ یقیناً اسے کوئی غلط فہمی ہوئی تھی، اس نے وہ غلط فہمی رفع کرنا چاہیے۔ دیکھو تمہیں غلط فہمی ہوئی، میں تم سے کبھی نہیں ملا، تو ان 11 سالوں میں دنیا سے قطع تعلق کر کے صرف تمہارے لیے جیتی رہی۔ اب تم دنیا سے قطع تعلق کر کے میرے لیے جیو گے، یہاں اس گھر میں جہاں تم اپنی صورت، چند باڈی گارڈز اور میرے سوا کسی کو نہیں دیکھ سکو گے، حتیٰ کہ آسمان بھی نہیں، باہر کی کھلی فضا میں سانس نہیں لے سکو گے۔ اب تم یہاں اس کمرے میں اپنی بقیہ زندگی گزارو گے جس طرح میں نے بند کمرے میں 7 مہینے گزارے تھے۔ اس کی بات سامنے کھڑے بندے کو تپا گئی تھی۔ کیا کیا ہے میں نے آخر جو تم یہ بکواس کیے جا رہی ہو؟ وہ چلا اٹھا تھا۔ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں ایک بار پھر کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے مدھم لہجے میں بولی۔ مجھے غلط فہمی نہیں ہوئی ہے کلیدان۔ اس کے منہ سے اپنا نام سن کر وہ جیسے سناٹے میں آ گیا۔ کیا ہے یہ؟ گہری سوچ میں پڑ گیا۔ پھر وہ سنجیدگی سے اس لڑکی کے نقوش کو یاد کرتے ہوئے، ذہن پر زور ڈالتے ہوئے خود کو یاد دلانے کی کوشش کرنے لگا کہ آیا وہ اسے جانتا ہے کہ نہیں۔ تم بہت خوش قسمت ہو، میں نے اپنی زندگی تمہارے نام کر دی تھی، اب تم اپنی زندگی میرے نام کرو گے بطور سزا۔ ایک بار پھر پرسکون لب و لہجے میں کہہ گئی تھی، آج شام 6 بجے ہمارا نکاح ہے، تیار رہنا مینٹلی۔ اس کی دھیمی اور سپاٹ آواز اس کے سکون کو غارت کر گئی تھی۔ یکدم اس نے اپنی آنکھیں کھولی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ کس کا نکاح؟ تعجب سے کہتا وہ ایک بار پھر سے سن کر اپنے کانوں سنی بات کی تصدیق چاہ رہا تھا۔ میرا اور تمہارا نکاح آج شام 6 بجے۔ رخ پھیر کر جانے لگی تھی جب وہ چیخا تھا، میں کسی ایسی ویسی عورت سے نکاح ہرگز نہیں کروں گا جو اس قدر لوز کریکٹر ہو، کسی بھی مرد کو اٹھا کر زبردستی سے نکاح کرے۔ اس کام کے لیے کسی اور کو اٹھواؤ۔ اس کی بات کے جواب میں وہ اسی مدھم انداز میں بولی تھی، شام 6 بجے نکاح یا موت، دونوں میں سے ایک منتخب کر لو۔ تمہاری چوائس کیا ہے یہ مجھے 6 بجے بتاؤ گے؟ ٹھیک ہے، 6 بجے آ جانا مجھے مارنے، اس نے غصے سے بھڑکتے ہوئے کہا تھا۔ وہ اس پر ایک خاموش نگاہ ڈال کر جاتے جاتے کہہ گئی تھی، 6 بجے ملاقات ہوگی۔ اس نے دروازہ بند کر دیا تھا جبکہ اندر وہ اسے بے تحاشا گالیاں دینے لگا تھا۔ وہ بیڈ پر چت لیٹا پرسوچ نگاہوں سے چھت کو تکیے جا رہا تھا جب کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر آئی۔ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی بیڈ کی پائنتی سے کچھ فاصلے پر رک گئی تھی۔ کیا سوچا ہے تم نے؟ اس کے آواز پر وہ ناگواری سے زہر خند لہجے میں بولا۔ کیا سوچنا؟ نکاح یا موت؟ اس کی بے تاثر آواز اس کے رگ و پے میں سنسنی دوڑا گئی۔ کچھ پل کے لیے خاموشی چھائی رہی جسے بالآخر اس لڑکی کی آواز نے توڑا تھا۔ یاد ہے تمہیں کلیدان، آج سے 11 سال پہلے تم نے کیا کیا تھا میرے ساتھ؟ تمہیں بھلا کیسے یاد ہوگا؟ صرف میں ہی نہیں، نہ جانے کتنے ہوں گی جو تمہارا شکار بنی ہوں گی، کتنوں کی زندگی تم نے برباد کی ہوگی۔ ان برباد شدگان میں بھی ہوں کلیدان۔ یاد کرو وہ دن جب تم نے 15 برس کی لڑکی کی زندگی میں سیاہی گھول دی تھی، اس کی قسمت کو کالی سیاہی کی طرح بدنما بنا دیا۔ تمہیں کیوں یاد آئے گا ایک چہرہ نہیں، ایک زندگی نہیں جو تمہارے ہاتھوں ذلیل و خوار ہوئی ہوں؟ ایسا کرتے وقت تم یہ کیوں بھول گئے؟ ہر ایک بھول جانے والی نہیں ہوتی، ہر عورت چپ ہو جانے والی نہیں ہوتی۔ میں چاہوں تو تمہیں مار کر اپنی برسوں کی اس لگی جلتی آگ کو ٹھنڈا کر سکتی ہوں، لیکن ایسا ہونے کی صورت میں تم عبرت حاصل نہ کر پاتے۔ میں تمہیں پل پل کی موت ماروں گی۔
जिस तरह तुम نے مجھے پل پل کی موت مارا ہے تم بھی اسی طرح سسکتے ہوئے زندگی گزارو گے جس طرح میں نے گزاری ہے۔ اس کا آگ برساتا لہجہ اس کے جسم میں گردش کرتے خون کے تسلسل کو بڑھا گیا۔ اب اس کی نظریں لڑکی کے چہرے پر جم گئی۔ اس نے بغور دیکھا۔ اس کا چہرہ اسے یاد نہ آ سکا لیکن 15 برس کی عمر اور جس بربادی کا وہ کہہ رہی تھی اسے وہ سب یاد آیا تھا، اور وہ یاد اب اتنی خوشگوار ہرگز نہ تھی کہ اس کے چہرے پر ازلی سکون طمانینت برقرار رہتی۔ اس کے چہرے پر بے سکونی پھیلی تھی، یہ سوچ کر نہیں کہ وہ لڑکی کے کہے الفاظ پر شرمندگی محسوس کر رہا تھا، بلکہ آنے والے حالات سے متعلق پریشانی دو چند ہو گئی تھی۔ اب تک وہ یہی تصور کر رہا تھا کہ لڑکی کسی قسم کی شدید غلط فہمی کی شکار ہے، لیکن اب سب کچھ یاد دلانے کے بعد اسے یقین ہو گیا تھا کہ لڑکی نے صحیح مجرم کو پکڑا ہے۔ نفس پرست انسان بہت کمزور ہوتا ہے، وہ دنیا کی خواہشوں سے منہ نہیں موڑنا چاہتا اور عیش سے جینے کے لیے اور بھی زیادہ جینے کی آرزو کرنے لگتا ہے۔ وہ جوانی میں نہیں مرنا چاہتا تھا، خود کو مروانے میں عقل مندی نہیں تھی۔ مسئلے کو حکمت عملی سے بھی طے کیا جا سکتا تھا، وہ اس وقت ایسے ہی سوچ رہا تھا۔ نکاح سے اس کا کچھ بگڑنے والا نہ تھا، لڑکی کو بہلا پھسلا کر وہ یہاں سے ہمیشہ کے لیے فرار ہو سکتا تھا۔ اس کا ذہن تیزی سے کڑیاں ملانے لگا۔ اس نکاح سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن تمہیں بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، پھر اس سب کا مطلب؟ اس نے اب کی بار سخت لہجہ اپنانے سے گریز کیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی دروازے کے قریب پہنچی، پلٹ کر بولی، کس کو فائدہ کس کو نقصان ہوگا اس کا فیصلہ تو وقت کرے گا، فی الحال اس سے تمہیں نقصان ہی ہوگا۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتی براہ راست اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑ کر بولی تھی۔ کلیدان کو محسوس ہو رہا تھا کہ قدرت نے اس لڑکی کی آواز میں زبردست تاثیر رکھی ہے، مقابل کو توڑ دینے والی۔ وہ لڑکی جس مرد سے ہم کلام تھی وہ اس کی پرتاثیر آواز کے سحر میں کھو گیا تھا۔ اس وقت اس کی زبان سے نکلتے الفاظ کے مفہوم پر اس مرد کا دھیان ہی نہ تھا، وہ تو بس اس کی آواز کے سحر میں ڈوبا اپنے کانوں کو تراوٹ بخش رہا تھا۔ سامنے کھڑی اس عورت کو اگر اس بات کا اندازہ ہو جاتا تو شاید وہاں اس قدر سناٹا اور سکون نہ ہوتا جس قدر رائج تھا۔ وہ عورت اس کو موت کے گھاٹ اتار دینے میں ایک منٹ کی بھی تاخیر نہ کرتی۔ اس کے گندے خیالات صرف اسی تک محدود تھے، ان کی پہنچ اس عورت تک نہ تھی، ورنہ وہاں اس وقت حالات کچھ اور ہوتے۔ جاتے جاتے وہ پلٹ کر بولی، اب فیصلہ تم کرو گے۔ نکاح ہو گیا تھا، سائن کرتے وقت وہ بالکل پریشان نہیں تھا۔ نکاح کے بعد جب وہ اس کے پاس آئی، نہایت ناگوار انداز میں بولا تھا، اس نکاح سے تمہیں کیا ملے گا؟ اپنے بیٹے کا مستقبل۔ اس کے الفاظ تھے یا بم جو اس کے پرخچے اڑاتے چلے گئے۔ بیٹا؟ اس کی زبان ہکلانے لگی تھی۔ ہاں بیٹا، تمہارا بیٹا۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولی۔ اس نے دیکھا کلیدان کا چہرہ غصے سے لال بھبوکا ہو رہا تھا۔ کسی اور کے اولاد مجھ پر مت تھوپو، وہ چلایا تھا۔ کسی اور کے گناہ کو میرے کھاتے میں مت ڈالو، میں ہی تمہیں ملا ہوں ایرا غیرا، وہ تمہارا ہی خون ہے، تمہارے ماننے یا نہ ماننے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں فرق پڑتا ہے تو تمہیں یا تمہارے بیٹے کو، تم اس کے باپ ہو، یہ حقیقت جھٹلا نہیں سکتے، تم یوں چلاؤ مت، وہ تمہارا ہی بیٹا ہے اور یہ حقیقت ہے، اٹل حقیقت۔ وہ تمہارا گندا خون ہے، میں بھی تمہارے جیسے ہی، وہ بھی تمہارے جیسا ہی ہوگا، کیونکہ اس کے جسم میں جو خون دوڑ رہا ہے ہر احترام تعظیم سے نابلد ہے۔ وہ موروثی بیماری اس میں بھی ہوگی جو تم میں ہے۔ اس کے طنزیہ لب و لہجے پر وہ بھڑک اٹھا تھا۔ جسٹ شٹ اپ، تم کیا ہو؟ ان 11 سالوں میں کیا کچھ کرتی رہی ہوگی تم خود بھی۔ اس کی بات کاٹ کر ایک بار پھر سے پرسکون لہجے میں کہنے لگی، تمہارے بیٹے سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں، تمہارے تصور سے مجھے نفرت ہے، تو تمہارے خون سے کس قدر نفرت ہوگی اس کا اندازہ تمہیں نہیں ہو سکتا۔ مجھے انتظار چند سال ہوگا جب تمہارا بیٹا تمہارے سامنے میری حمایت میں کھڑا تمہیں ذلیل و خوار کرے گا، جب اسے پتہ چلے گا کس طرح اسے ناجائز اولاد کے طعنے سے بچانے کے لیے میں نے عظیم قربانیاں دے کر اسے باپ کا نام دیا، تو اس احسان کے بدلے کس طرح تمہارے منہ پہ تھوکے گا یہ تم اس وقت دیکھ لو گے۔ مجھے انتظار ہے اس وقت کا جب تمہارا خون ہی تمہاری جان کا دشمن بن بیٹھے گا۔ میں تمہیں بتاؤں گی کہ گناہ کی صورت میں پیدا شدہ اولاد کس طرح فتنہ بن جاتی ہے۔ تمہاری موت تمہارے بیٹے کے ہاتھوں ہوگی۔ وہ موت جسمانی نہیں ہوگی، ذہنی ہوگی، اذیت دے دے کر مرواؤں گی میں تمہیں۔ وہ کتنی شفاق لڑکی تھی اس کا اندازہ اس کے لبوں سے نکلنے والے ایک ایک لفظ سے ہو رہا تھا۔ وہ تیزی سے قدم بڑھاتا اس کے قریب آنے لگا۔ اس وقت اس کی حالت اس جنونی کی سی ہو رہی تھی جس کے سر پر خون سوار ہوتا ہے۔ رک جاؤ، وہ اسے گالیاں دینے لگا۔ میں نہیں مانتا، وہ میرا بیٹا نہیں ہے، وہ چلایا۔ مان جاؤ گے، مان جاؤ گے، دھیرے سے کہتے سر ہلاتے اٹل انداز میں مخاطب ہوئی تھی۔ سلیم نے اسے گالیاں بکتے دیکھا تو اسے مارنے کے لیے لپکا۔ وہ یکدم روک چکی تھی۔ رہنے دو، اس وقت اسے جو مار پڑ رہی ہے وہ اس کے لیے کافی ہے۔
ضمیر کی مار ہی سے مارے گی۔ وہ چلی گئی۔ اس کی گالیاں دروازے تک اس کے کانوں میں پڑتی رہی تھی۔ اس کے دل و دماغ میں پرسکون لہر دوڑ گئی۔ بنجر زمین پر برسات نے جل تھل کر دی تھی۔ صدیوں کی پیاس ختم ہو کر تشنگی کے ہر احساس کو مٹا گئی تھی۔ اسی دن کے تو خواب دیکھے تھے اس نے۔ 15 برس کی عمر میں رنگ تتلیوں کے بجائے ایک تڑپتے چلاتے آہوزاری کرتے مجرم کو تتلی کی مانند مٹھی میں قید کرنے کے خواب۔ اس کے اور عام لڑکیوں کے خوابوں میں کتنا فرق تھا، یہ فرق مجرم نے خود پیدا کیا تھا۔ اے اللہ، میں اسے معاف نہیں کر سکتی۔ اس نے مجھ سے میرا سب کچھ چھینا، میں اسے کیسے معاف کر سکتی ہوں؟ اس کے چہرے پر پچھتاوے کی ہلکی سی لکیر بھی نہیں ابھرتی ہے۔ اللہ تو کیوں ڈھیل دے رہا ہے اسے؟ کیوں نہیں تو نے اس کی لگامیں کھینچیں؟ گناہ کے بعد بھی اس کے چہرے پر سکون کیوں بکھرا نظر آتا ہے؟ یہ انصافی نا انصافی کیوں ہے؟ اس پر کوئی عذاب کیوں نہیں آتا؟ اسے بے سکونی کیوں نہیں دیتا؟ تو اس کے چہرے کو مکروہ بنا کر اسے زمانے کے لیے عبرت کیوں نہیں بناتا؟ تو نے اسے صحیح سلامت کیوں رکھا ہے؟ میرے دل میں اس کے لیے رحم کا جذبہ نہیں ابھر سکتا۔ میں اسے معاف نہیں کر سکتی۔ میں کتنی بے بس ہوں۔ اس کے آنسوؤں سے اس کا دامن بھیگ گیا تھا کہ جس سے بے تحاشا نفرت کرتی ہوں، اس کی بیوی ہوں۔ اپنے کیے کو بھگتنے کے لیے اسے سزا دینی ضروری تھی۔ اسی نے مجھے داغدار کیا تھا، وہی اپنے بھگتان کو بھگتے۔ آج نکاح نامے پر سائن کرتے وقت اس کے چہرے پر سکون تھا۔ میرا دل بہت شکوہ کنا ہے۔ کیوں گناہ نے اس کے سکون کو غارت نہیں کیا؟ تو اس کی طمانینت میں آگ لگا دے، اسے اتنا ہی بے سکون کر دے جتنا اس نے مجھے کیا ہے۔ اللہ سے دعا گو تھی اور آنسوؤں سے چہرہ تر تھا۔ شروع میں وہ بہت چیختا چلاتا تھا، لیکن دھیرے دھیرے خود کو پرسکون کر گیا۔ اس نے سوچ رکھا تھا کہ وہ اسے اتنی اذیت بھری باتیں سنائے گا کہ تنگ آ کر وہ یا تو اسے چھوڑ دے گی یا پھر مار ہی دے گی۔ مرنے کو دل چاہتا نہ تھا۔ پچھلے 1.5 مہینے سے غائب تھی۔ اس کی نگرانی کے لیے سلیم، زر، گل مامور تھے۔ باری باری اس کے کمرے میں پہرا دیتے۔ ایک ہی کمرے میں پڑے پڑے وہ اکتا گیا تھا۔ اسے رہ رہ کر گھر کا ایک ایک فرد یاد آتا۔ اس ذلیل لڑکی کے ہاتھوں اس کی ماں کتنا روئی ہوگی، وہ سوچتا تھا۔ گھر میں سب اسے کتنا یاد کرتے ہوں گے۔ وہ تڑپ اٹھتا تھا۔ کوئی بھی تو ذریعہ نہ تھا ان سے ملنے کا، بات کرنے کا۔ بیڈ پر لیٹا ایک ایک کو یاد کر رہا تھا۔ ان یادوں نے اس عورت کے خلاف مزید دل میں نفرت کا دورت پیدا کر دی۔ دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے سیدھا لیٹا چھت کو گھور رہا تھا۔ اسی اثنا میں وہ چلی آئی تھی۔ 1.5 مہینے بعد اس کی صورت دکھائی دی تھی۔ شدید نفرت کے احساس کے تحت اس نے اپنی آنکھیں موند لیں، پلٹ کر دروازے سے نکل گئی۔ اس نے ایک بار پھر سے آنکھیں کھول دیں، لیکن سب کچھ پھیکا پھیکا لگنے لگا تھا۔ کچھ کمی سی محسوس ہوئی تھی۔ وہ دھیرے سے اٹھ گیا۔ وہ کیوں اتنی جلدی چلی گئی؟ اسے شدید غصہ آیا تھا۔ کتوں کی طرح مجھے یہاں ڈال کر خود دندناتی پھرتی ہے۔ میں لوز کریکٹر ہوں اور خود کیا ہے؟ تنفر سے سوچ رہا تھا۔ ایک بار پھر کمرے کا دروازہ کھل گیا تھا۔ وہ چلی آئی تھی۔ اب کی بار وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ کوئی اور بھی تھا۔ وہ 10 برس کا لڑکا تھا اور اسے دیکھ کر اسے ایک زبردست شوق لگا تھا۔ مان جاؤ گے یہ فریب تھا، دھوکہ تھا؟ نہیں، یہ تو سچ ہی تھا، جس کو دیکھنے کی اس میں مزید تاب نہ تھی۔ بیڈ پر بیٹھتے اس نے اپنا سر جھکا دیا تھا۔ وہ بچہ ہو بہو اس کی تصویر تھا۔ اب کون اس حقیقت کو ماننے سے انکار کرے گا کہ وہ اس کا بیٹا نہیں ہے؟ گہری سوچ میں ڈوبا وہ اس حقیقت کو سختی سے جھٹلانے کی صحیح کر رہا تھا، لیکن جھٹلانے سے حقیقت بدل نہیں جایا کرتی۔ یہ تمہارے پاپا ہیں۔ اس لڑکی کے الفاظ پر یکدم اس نے اپنا سر اٹھایا تھا۔ بچہ اسے دیکھ کر خوشی سے کھل گیا۔ تیزی سے اس کی جانب آ کر اپنا ہاتھ اس کے گھٹنے پر رکھ کر بولا، پاپا۔ اس نے اس کے چہرے کی طرف نہیں دیکھا تھا، لیکن غیر ارادی طور پر اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس نے گردن دوسری طرف پھیر لی تھی۔ بستر پر رکھے دوسرے ہاتھ پر اپنی نظریں جمائے استغراق کی کیفیت سے نکل نہیں پا رہا تھا۔ پاپا۔ اب وہ اس کا ہاتھ ہلا کر اسے اپنی طرف متوجہ کرنا چاہ رہا تھا، لیکن وہ ساکت بیٹھا تھا۔ بار بار اسے پاپا پاپا کہہ کر اسے متوجہ کرنا چاہتا تھا، لیکن وہاں محیط خاموشی تھی۔ جاؤ انکل تمہارے لیے آئس کریم لائے ہیں، وہ لے لو۔ دور کھڑی لڑکی کی آنکھوں میں دھند تھی، لیکن اس کی آواز صاف اور واضح تھی، کسی قسم کے تاثر سے آ رہی۔ وہ آئس کریم کے لیے باہر کی طرف بھاگا تھا۔ اب کہو، آ گیا تمہیں یقین؟ اس کا چٹانی لہجہ پل بھر میں اس کی وحشت کو بڑھا گیا۔ غصے سے مٹھیاں بھینچے اٹھ کر اس کے پاس آتے ہوئے بولا، ہاں ہے میرا بیٹا، کیا کر لو گی تم میرا؟ جس طرح تم ماں بیٹے نے 10-11 سال گزار لیے تو باقی کی زندگی کیوں نہیں گزار سکتے؟ وہ چلایا تھا۔ ہاں ہوئی تھی مجھ سے ایک بھول جو تمہاری جیسی گری پڑی۔ پھر رک کر ایک ایک قدم بڑھاتا وہ اس کے قریب ہو کر بولا، جو خطا کی میں نے اس کی سزا تم دے چکی ہو مجھے، اب اور کیا چاہتی ہو مجھ سے؟ ایک بار پھر چلایا تھا۔ ہو کیا تم؟ اپنی اوقات دیکھو، فخر و غرور کا بنا بت۔ وہ چلا اٹھا تھا، میں کیا ہوں اس کا اندازہ تمہیں ہو ہی جائے گا۔
तुम क्या हो इसका अंदाज़ा तुम्हें हो जाएगा। अगर अपने बेटे से तुम नफ़रत करोगे तो मुझे बेपनाह खुशी से माला माल करोगे, क्योंकि अपने गुनाहों में एक और गुनाह का इजाफा करोगे। मैं तुम्हें जहन्नुम की आग में दहकता हुआ देखना चाहती हूँ। वही आग मेरे दिल में लगी आग को बुझा सकेगी। मुझे तुम दोनों की नफ़रत से या मोहब्बत से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने हमेशा इसे खुद से दूर रखा क्योंकि ये तुम्हारा बेटा है। चंद लम्हे बाद वो गोया हुई। मैंने इसका ख्याल रखा क्योंकि ये मेरा बेटा है। इस मंतक को समझ ना पाया था। तुमने मेरे अंदर लम्स के हर एहसास को ख़त्म कर दिया। क्यों किया तुमने ऐसा? इसके सवाल ने इसने नजरी नीची करने पर मजबूर कर दिया था। इसने सर उठाकर अपने से कुछ फासले पर खड़ी इस लड़की को देखा था। बिना कुछ कहे खिड़की की तरफ बढ़ा था। पर्दे हटाकर इसने खिड़की के पट खोल दिए थे। ताज़ा हवा इसके चेहरे से टकराने लगी थी। इसने अपनी आंखें बंद कर लीं जबकि वो इसके कमरे से चली गई थी। आज इसे माँ की बेतहाशा याद आ रही थी। दिल में बेचैनी बढ़ी थी। वो औरत नहीं थी, पत्थर थी जिस पर कोई भी बात, कोई भी जज्बा असर न करता था। सलीम ने खाना इसके सामने रख दिया। इस वक्त इसके चेहरे से बिगड़े तासुर नज़र आ रहे थे। तैश के आलम में चिल्ला कर बोला था, नहीं खाना मुझे। इस जलील औरत से कहो कि यहाँ आए वरना मैं ख़ुद को मार डालूँगा, समझे तुम? वो चिल्ला रहा था। इसके शदीद रद्द अमल के जवाब में सलीम ने इसे हिलाया था। वो चली आई। सलीम ने उसे हिलाकर कहा था कि अब तुम खामोश रहोगे, अब तुम कुछ नहीं बोलोगे, और फिर इसे बुला लाया था। इसे देखते ही खूनखार लहजे में गुर्राया था, बहुत गलत कर रही हो तुम जो ये कर रही हो ये तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा। वो धमकी पर उतर आया था। कितनी बार कहूँ मुझसे गलती हो गई, माफ़ कर दो। और कैसे कहूँ तुम्हें? अब वो पूरे हलक से चिल्ला कर बोला था। चुपचाप इसे देखे जा रही थी। इसके खामोश होने पर वो बोली, तुम पछताई नहीं? तुम्हारी आवाज़ से तासुफ, पछतावा कहीं जाहिर नहीं हो रहा। तुम नादिम नहीं? दुनिया जहाँ की शर्मिंदगी, मलामत होनी चाहिए तुम्हारे अंदर। माफ़ी ऐसी नहीं मांगी जाती। इस रब के आगे गिड़गिड़ाओ, रो, बार बार इसके सामने अपने किए पर नदामत जाहिर करो। दिल से कबूल नहीं की तुमने अपनी गलती। तुम्हें मार कर मैं अपनी आकबत ख़राब नहीं करूँगी। मैंने हमेशा हर नमाज में तुम्हारी सलामती की दुआएं मांगी हैं। कितनी ताज्जुब खेज़ बात है कि जिससे शदीद नफ़रत हो, जिसके लिए दिल में जहर ही जहर भरा, इसकी सलामती की दुआ। वो इसके अल्फाज की चुभन महसूस कर रहा था। उसने इसकी तरफ बगौर देखा था। इसकी रंगत गंदमी थी। इसकी आंखें अजीब सी साहिराना थी जो मुकाबिल को बिल्कुल तोड़ने की सलाहियत रखती थी। उसके चेहरे में बला की जाज़बियत थी। उसका कद 5 फीट 6 इंच के बराबर था। उसका बदन मुतनासिब था। वो हूर परी ना थी, वो बहुत हसीन ना थी, पर वो निगाह को बहुत हसीन लगने वाली थी। सामने खड़ा मर्द हुस्न परस्त था, सामने खड़ी लड़की आम सी थी। इसका हुस्न परस्त की नज़रें उसके चेहरे पर से हटने का नाम नहीं ले रही थी। इसके दिल को कुछ होने लगा था। जैन कई बार इससे मिलने आया था। इब्तदा में वो सिर्फ हूँ हाँ में से जवाब देता रहा था। फिर वो पत्थर पिघल ही गया था। उसके रगों में दौड़ने वाला खून इसी का था। खून जोश मारता है। वो भी ज़्यादा गाफिल न रह सका था। आज संडे था। वो इसे ले आई थी। जैन आज तुम्हारे पास रहेगा। इसकी आंखों में इस्तेजाब उभरते इसने अगला जुमला दागा था। वो तुम्हारे पास आने की ज़िद कर रहा था। मैं इसे तुम्हारे पास छोड़कर जा रही हूँ। यहाँ मौजूद अफराद इसके कुछ नहीं लगते, वो गैर हैं। तुम इसके बाप हो, लेकिन यहाँ इसकी जान को ख़तरा गैरों से नहीं, अपने बाप से है। तुम इसे मार भी सकते हो, लेकिन मारते वक्त ये सोच लेना कि तुम्हारा बेटा है। अपने बेटे की आड़ में तुम यहाँ से भाग नहीं सकते, कभी भी नहीं। बाज़ वहशी दरिंदे जानवर ऐसे होते हैं जो अपनी औलाद को खा जाते हैं। तुम भी वहशी दरिंदे ही हो, तुम भी ऐसा करोगे। ऐसा करते वक्त ये सोच लेना कि तब तुम भी इस घर से ज़िंदा नहीं निकल सकते। तुम दुनिया के पहले बाप हो कि जिसकी तहवील में इसका बेटा देते हो। इसकी माँ गैरों को इसकी हिफाजत पर मामूर करेगी। वो तंजिया नश्तर चलाती चली गई जबकि वो एक तवील गहरी सांस लेकर अपने पास खड़े जैन के हाथ को हौले से दबाता रहा। फिर इसे बाजू में उठाकर गले लगाया था। फिर बेसाख्ता इसे चूमने लगा था। इसकी तरफ से होने वाली पेशकदमी ने जैन में बेतकल्लुफ़ी पैदा कर दी। इसे शानों पर झलाने के बाद इसने हाथ से पकड़कर इसे वापस अपनी गोद में बिठाया था। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? इसने इसके बालों को सहलाना शुरू किया। क्लास 5th। इसने फ़ख्र से झट बताया था। कौन से स्कूल में? इसने अपने स्कूल का नाम बताया जो शहर का एक बेहतरीन स्कूल था। उस दिन इसने इसके साथ बहुत सी बातें की। इसने ख़ुद को इस लड़की के हवाले कर दिया था। इसे इसके हाथों में कठपुतली बनकर रहना था कि यह इसकी किस्मत में लिखा जा चुका था। अगर वो किस्मत के लिखे को मिटा देता तो वो खुद मिट जाता, क्योंकि इसकी किस्मत में कुछ और था। वो जैन को लेने आई थी। वो दोनों बेखबर गहरी नींद सो रहे थे। वो दूसरे कमरे में जैन के जागने का इंतज़ार करने लगी। गहरे स्याह बादलों ने आसमान को ढांप लिया था। कुछ ही देर में बारिश शुरू हो गई थी।
اگرچہ وہ جاگ گئے تھے، اب تیز بارش کے باعث وہ نہیں جا سکتے تھے۔ وہ بارش کے رکنے کا انتظار کرنے لگی۔ زین ہنوز کلیدان کے پاس بیٹھا ہنس بول رہا تھا۔ زین اس سے باہر لان میں جانے کی ضد کر رہا تھا، چنانچہ تنگ آ کر اس نے بازلا کو بلایا۔ جب وہ آئی تو وہ اسے دیکھ کر بولا تھا، میں کچھ دیر کے لیے لاؤنج میں بیٹھنا چاہتا ہوں، تمہارے بیٹے کی خواہش پر۔ لفظ تمہارے نے اس کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ کیا مطلب تمہارے؟ وہ تمہارا بیٹا ہے، اس نے سخت اور قطعی لہجہ میں کہا تھا۔ تمہارا کہہ کر تم اپنے گناہ کو چھپا نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، وہ میرا بیٹا ہے، اب تو میری بیوی ہو، اب کیا مسئلہ ہے؟ اب تو میں نے کفارہ ادا کر دیا، اب تم کیوں اپنی میری اس بچے کی زندگی تباہ کرنے پر تلی ہو؟ تم نے کفارہ ادا نہیں کیا۔ میں تمہاری بیوی نہیں ہوں، میں تمہارے بیٹے کی ماں ہوں۔ زندگی برباد ہماری ہوگی، اس سے اس بچے کی زندگی پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ پلیز چپ ہو جاؤ، وہ چلایا۔ بہت سن لی میں نے تمہاری بکواس۔ غیر ارادی طور پر اس کی طرف بڑھا تھا، وہ پیچھے ہو کر بولی، میرے قریب آنے کی کوشش مت کرنا، پھر اس کا انجام تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ تم مت آیا کرو یہاں۔ رک کر بولا۔ وہ اس کے وجود کو ریزہ ریزہ کرنے پر تولی ہوئی تھی۔ وہ اسے اندرونی کشمکش میں مبتلا چھوڑ کر باہر نکلتے بولی تھی، تو باہر آ سکتے ہو۔ تیز بارش کے باعث وہ آج رات یہیں رک گئے تھے، اگرچہ اس نے ہر ممکن انداز سے اپنے جانے کے بارے میں بتایا تھا، سوچا بھی تھا، پر تیز بارش، گرجتے بادلوں نے اس کی ہر سوچ کو ناممکن بنا کر رکھ دیا۔ زین اس کے پاس سونے کی فرمائش کرنے لگا تھا، چنانچہ اسے اجازت دے کر وہ سلیم سے کچھ کہنے لگی تھی۔ صبح نماز پڑھ کر وہ ان کے کمرے میں آئی تھی تاکہ زین کو جگائے۔ وہ گہری نیند میں تھا، 2-3 بار اسے دھیرے سے آواز دینے پر بھی وہ نہیں اٹھا تھا، لیکن کلیدان کی آنکھیں کھل گئی تھیں، لیکن وہ ہنوز سوتا بنا رہا۔ دونوں کو سوتا دیکھ کر کچھ سوچتے ہوئے قریب آ کر اسے جگانے کو اس کا کندھا ہلانے لگی۔ ادھر دل و دماغ پر بن آئی تھی، پہلی مرتبہ اس کے اتنے قریب کھڑی تھی، اس کا دل پوری رفتار سے دھڑکنے لگا تھا۔ اگر اس وقت وہ چاہتا تو اسے پکڑ کر اس کے ذریعے یہاں سے نکل سکتا تھا، لیکن شاید یہ اس کی تقدیر میں نہیں تھا۔ اس وقت وہ بجائے راہ فرار کے اس کی محبت کے گہرے جال میں خود کو دھنستا ہوا دیکھ رہا تھا۔ پہلی بار اس کے دل نے میٹھا میٹھا سا درد محسوس کیا تھا۔ اس وقت اس کی سمجھ میں اگر کچھ آ رہا تھا تو یہ کہ وہ عورت کچھ اور اس کے قریب آئے، اتنے قریب کہ وہ اسے پوری شدت سے محسوس کرے کہ وہ اس کے قریب ہے اور وہ اس کی محبت اپنی رگوں کے ذریعے دل میں اتار رہا ہے۔ اس دن کے بعد سے وہ مرد ہر چیز سے غافل ہو گیا تھا، اگر اسے کچھ خبر تھی تو اپنے عشق کی۔ اس دن کے بعد وہ لڑکی اس کی دعاؤں میں شامل ہو گئی تھی، ہر دعا میں وہ اللہ سے اس لڑکی کو مانگنے لگا تھا، اس کے دل میں اپنے لیے رحم ڈالنے کی دعائیں کرنے لگا تھا، لیکن اسے پتہ نہیں تھا کہ اس کی آزمائش ختم ہونے والی نہ تھی۔ ایک دن اسے شدید حیرت ہوئی تھی جب اس نے اس سے اسلامی کتب منگوائی تھی، وہ انکار نہ کر سکی۔ یہاں رکھ دو کتابیں دیکھ کر وہ بولا تھا، اس کے لہجہ اور انداز پر پرسکون انداز میں کہنے لگی، تم تک پہنچنے کے لیے میں کس طرح محنت کرتی رہی ہوں، اس کا اندازہ تمہارے جیسا عیاش شخص کر ہی نہیں سکتا۔ یہ دیکھو، دن رات محنت کی گرم بھٹی میں جلتے ہاتھ کس طرح کھردرے بے رونق ہو جاتے ہیں، مزدوری سے کیسے جلد پھٹ جاتی ہے، دیکھو یہ۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کی آنکھوں کے سامنے پھیلا دیا تھا۔ اس وقت جذباتی ابال اتنی شدت سے اٹھا تھا کہ اسے کتابیں رکھنے کا خیال ہی نہ آیا تھا۔ وہ چند لمحے اس کے ہاتھوں کو دیکھتا رہا، اچانک اس نے اس کا ہاتھ تھام کر ہونٹوں سے لگایا تھا۔ وہ اس کے ہاتھ کو چومنے لگا تھا، پھٹی آنکھوں سے دیکھتی رہی، وہ سکتے میں تھی۔ اچانک اس کے لمس نے اس کے اندر نفرت کے شعلے بھڑکا دیے۔ اس نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تھا، جس ہاتھ سے اس نے اپنا ہاتھ تھاما تھا وہ اپنے بالوں میں پھیر کر نظریں نیچی کر کے دیکھنے لگا۔ اس کے لمس نے اس کے اندر کے پرانے زخموں کو پھر سے تازہ کر دیا۔ وہ اس شخص کی نفس پرستی، اس کی ہوس پر دل ہی دل میں چلا اٹھی تھی۔ وہ ابھی تک ہوس کا مارا تھا، ان 4 مہینوں نے اس پر کچھ اثر نہ ڈالا تھا۔ وہ خاموش تھا، یکدم سے وہ جیسے ہوش میں آئی تھی، وہ چلائی تھی۔ آج پہلی مرتبہ اس نے اسے چلاتے سنا تھا۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ پورے حلق کے بل چلائی تھی، کیوں کیا تم نے ایسا؟ وہ خاموش تھا، وہ رونے لگی۔ کیوں چھوا تم نے مجھے؟ کیوں ناپاک کیا مجھے؟ کتنی راتیں کالی کی تھی میں نے، اور کتنی راتیں کاٹی تھی میں نے، کتنے استغفار کیے تھے میں نے، تم نے پھر سے مجھے داغدار کیا۔ تم جانتے ہو میں تمہارے ساتھ کیا کر سکتی ہوں؟ ایک بار پھر سے چلا کر بولی تھی، کر لو جو کرنا چاہو۔ دھیرے سے کہہ کر اسے سامنے سے ہٹاتے ہوئے کھڑکی کی طرف بڑھا تھا۔ وہ انجنونی سی ہو گئی۔ اس نے چلا کر زرگل کو بلایا تھا، سلیم کو بھی بلاؤ اور تم بھی آنا۔ دونوں کچھ ہی دیر میں واپس آئے، جبکہ وہ سینے پر ہاتھ باندھے باہر دیکھ رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر زور سے کھڑکی بند کرتے پہلی بار اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا، اب تمہیں پتہ چلے گا کہ میں کیا کر سکتی ہوں، مارو اسے۔ اس کی زبان سے نکلنے والے الفاظ پر زرگل اور سلیم دونوں سے مارنے لگے۔
अब कहो, पछताए अपनी हरकत पर? सख्त लहजे में कहा। नहीं, मैं नहीं पछताया अपनी इस हरकत पर। इसके बाद इसे दहका गई थी। मारो इसे। वो एक बार फिर से चिल्लाई थी। फिर से इसे मारने लगे थे। वो मज़ाहिमत नहीं कर रहा था, खामोशी से मार खा रहा था। वो दोनों इसे मारते मारते बेहाल हो गए थे। मैडम, ये मर जाएगा, सलीम ने हाँफते हुए कहा था। मत खाओ इस पर रहम। जब इसे किसी पर रहम नहीं आता, इससे हमदर्दी गुनाह है। मारो इसे। नहीं मरेगा ये। ऐसे लोग जल्दी नहीं मरा करते, सफ़ाकी से कह रही थी। इसके बेहोश होने पर इसने इन्हें रोका था। उन्हें मेडिसिन देने का कहकर वो चली गई थी। रात को फ़ोन पर इसने इसकी हालत के बारे में पूछा था और इनके बात के जवाब में नहीं मरेगा ये कहकर इसने फ़ोन बंद कर दिया था। इसने मुझे गलत सज़ा पर मजबूर किया। वो सारी रात अल्लाह से अपने गुनाह की मग़फ़िरत तलब करती रही, पर यह भूल बैठी थी कि गुनाह के ढेर पर बैठकर की जाने वाली इबादत कबूल नहीं होती। वो एक गुनाह पर दूसरा गुनाह करने के मर्ज़ में मुब्तला हो गई थी। वो सही कर रही थी या गलत, वो नहीं जानती थी। वो मेडिसिन नहीं ले रहा था, जिससे इसकी हालत बिगड़ गई थी। चुनाचा वहाँ चली आई थी। सलीम तुम्हें मेडिसिन दे रहा है, वो खा लेना। इसकी सपाट आवाज़ पर उसने अपना बाजू आंखों पर से हटाकर इसे देखा। बिना कुछ कहे आंखें मूंद लीं। टैबलेट दो इसे, इसने सलीम से कहा था। तुम दोगी तो खाऊंगा। इसकी बात इसे तपा गई थी, लेकिन वो अब जज्बात से नहीं, ज़ब्त से काम लेने का इरादा किए बैठी थी। अगर तुम मेडिसिन नहीं लोगे तो इससे फ़र्क मुझे नहीं पड़ेगा, पड़ेगा तो तुम्हें, कि तुम खुद को मार डालोगे। ख़ुदकुशी की सज़ा का तो तुम्हें पता ही है। मैं गुनाहगार होऊंगा तो तुम भी गुनाहगार होगी। शौहर के क्या हक़ूक़ व फ़राइज़ हैं तुम नहीं जानती। मैंने सिर्फ़ और सिर्फ अपने बेटे और तुमसे इंतकाम के लिए ही निकाह किया है, तुम्हारी तीमारदारी, तुम्हारी खिदमत गुजारी के लिए नहीं। बहरहाल ये तय है कि मैं मेडिसिन नहीं लूँगा। और सुनो, इस रोज़ वाली हरकत पर मैं पछताया नहीं हूँ। मैंने अपनी बीवी अगले पल फिर से पुरसकून दरिया में ताश पैदा कर गया था। मैंने हमेशा तुम्हारी सलामती की दुआएं मांगी हैं। इस लम्हे मेरा दिल शिद्दत से तुम्हारी मौत की तमन्ना करने लगा है। मैं एक रास्ते की मुसाफिर थी, तुमने मुझे दो रास्तों का मुसाफिर बना दिया। तुमने मुझे दोहरा कर दिया। क्यों किया तुमने ऐसा? इसकी आंखों के आंसू पलकों की बाट तोड़ गए थे। दिन रात एक नामालूम खौफ में मुब्तला कर दिया तुमने मुझे। मैं ना इधर की रही ना उधर की, कुछ भी तो नहीं रहा मेरे पास। इसी लम्हे जरगुल आया। इसके हाथ में इंजेक्शन था। इसने आंसू साफ किए और इसके हाथ से इंजेक्शन ले लिया। इसे इंजेक्शन लगाना आता था, सो इसे खुद ही इंजेक्शन लगाने के लिए नीचे कारपेट पर पंजों के बल बैठना पड़ा। आस्तीन का बटन खोलो। इसने बटन खोला। बटन खोलकर इसने हाथ हटा दिया था। आस्तीन चढ़ाओ। मज़ीद हुक्म जारी हुआ। इसने इंजेक्शन लगा दिया था। कुछ देर बाद इसे महसूस हो रहा था कि उसकी पलकें दवा के ज़ेर असर नहीं, बल्कि औरत की मोहब्बत के ज़ेर असर बंद हो रही थी और वो नींद के बजाय इश्क व मोहब्बत की दुनिया में खोने जा रहा है। इसने इसे सख्त बुखार में तपते नमाज़ पढ़ते देखा था। वो असर की नमाज़ पढ़ रहा था, बैठकर ही पढ़ रहा था। कमज़ोरी के बायस चक्कर आते थे और खड़े होकर नहीं पढ़ सकता था। इसके अंदर अजीब सी बेचैनी पैदा हुई थी, अजीब सा खौफ लाहक हुआ था। इसने गार्ड से इसके मुतालिक पूछा, या वो नमाज बाकायदगी से पढ़ता है कि नहीं। उनके इस बात में जवाब ने इसे शदीद खौफ और हैरत में मुब्तला कर दिया। आज वो अपने हमरा ज़हन को भी लाई थी। वो इससे बातें कर रहा था। कुछ देर बाद जब वो अंदर आई तो वो दोनों गायब थे। वो बाउजलत वाशरूम की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा खुला था, वहाँ से आवाज़ें आ रही थी। ज़ैन अपने सर पर साबुन मल रहा था, जबकि वो इसकी शर्ट हाथ में लिए उसे बस करने पर जोर दे रहा था। ये क्या किया तुमने? उसने ज़ैन को डांटा और आगे बढ़कर उसका सर पानी से साफ़ करने लगी। वो इन दोनों को महवियत से देख रहा था। किसी ख्याल से चौंकते हुए इसके कदम वाशरूम के दरवाजे की तरफ बढ़े। इसने दरवाज़ा बंद कर दिया था। एकदम चलते उसके हाथ रुक गए। उसका दिल अनजाने खदशे के तहत धड़क उठा था। उसने एक शदीद तरीन गलती की थी। अब कुछ नहीं किया जा सकता था। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा था। वो धीरे धीरे कदम बढ़ाकर उससे कुछ फासले पर खड़ा हुआ था। अब तुम मेरे रहमो करम पर हो। मैं तुम्हारे दुपट्टे से तुम्हारा गला घोंटने की धमकी देकर या तुम्हारी आड़ लेकर यहाँ से निकल सकता हूँ। अब तो तुम्हें यकीन आ गया ना कि मैं यहाँ से निकल सकता हूँ। इसके ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे ही रह गई थी। मैं चाहूँ तो तुम्हें छू सकता हूँ। इसने इसके हाथ में पकड़ी शर्ट को देखते हुए कहा था। शर्ट दो मुझे। चंद लम्हे तो गहरी नज़रों से इसे देखता रहा। फिर इसने शर्ट इसके हाथ में देनी चाहिए, पर इसका हाथ आगे नहीं बढ़ा था। इसके हाथ ज़ैन के गीले सर पर थे और नज़रें इसके बालों पर। फिर यकलख्त वो ज़ैन के शानों पर से हाथ हटाकर दरवाजे की सिमत भागी थी। इससे पहले कि वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलती, वो भागकर दरवाजे के सामने खड़े होकर उसका रास्ता मसदूद कर चुका था। अगर मैं ऐसा ना करता तो तुम कल को ये कहती फिरती कि मैंने अपनी कमीनगी का इरादा कर लिया था, लेकिन तुमने बर वक्त अपनी जान बचाई। तुम्हारा रास्ता रोकने का मतलब ये है
कि मैं तुम्हें बावर करवा दूं, अगर मैं चाहता तो यहाँ से निकल भी सकता था और तुम्हें छू भी सकता था, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर रहा क्योंकि मैंने अपनी सज़ा कबूल कर ली है। मैं यहाँ इस वक्त तक रहूँगा जब तक तुम मुझे यहाँ रखोगी। मेरी तरफ से तुम्हें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी, ना जानी और ना। एक गहरी सांस लेकर इसने करीब आते जैन को बाजुओं से पकड़कर गले लगाया था और वाशरूम का दरवाज़ा खोलकर निकल गया था, जबकि वो दम बखुद खड़ी रह गई थी। उसने बरज़ा रग़बत अपनी सज़ा मंजूर कर ली थी। वो शौक थी, कब तक वो सज़ा झेल सकता था। इसे पता था एक ना एक दिन वो इसे रोता बिलखता देखना चाहती थी, लेकिन वो मुतमईन सा अपने गुनाह की सज़ा काटने पर तैयार हो गया था। वो कारपेट पर घुटनों के बल बैठा जैन को शर्ट पहना रहा था। वो वाशरूम से निकली, उसने एक सरसरी निगाह इस पर डाली, दोबारा से जैन की जानी मुतवज्जा हो गया। वो घर आई तो सारा दिन रोती रही थी। वो शख्स मुतमईन था, ये बात इसे बुरी तरह खटक रही थी। क्या इसकी नमाज़ें कबूल हो जाएंगी? क्या इसे माफ़ी मिल जाएगी? तो फिर इसकी सज़ा का क्या होगा? क्या वो अल्लाह के दरबार में सज़ा से बच जाएगा? एक दिन इसने इल्तिजाइया अंदाज में अपनी माँ की खैरियत पता करवाने का कहा था, जिस पर वो इसे कहने लगी थी, अपनी माँ का कितना ख्याल है? दूसरों की माँ को किस दर्द से आशना कर चुके हो, इसकी खबर है तुम्हें? अब खबर हो रही है। इसके सफ़ाक लहजे पर वो एक बार फिर मिन्नत भरे अंदाज में बोला, सिर्फ़ एक बार प्लीज़। रात को मैंने इसे ख्वाब में ऐसी मिन्नतें मैंने भी की थी, याद है तुम्हें? प्लीज़ नहीं कहो ऐसा, वो चिल्लाया था। क्यों ना कहूँ? तुम्हारी तरफ से इनाम में मिले इन 11 सालों की एक एक साथ एक एक पल मेरे जहन के पर्दे पर सख्त हो चुके हैं। मैं इन्हें भूल नहीं सकती। वो सर झुकाए इसे बगौर सुन रहा था। इसके इस अल्फाज में जहर भरा हुआ था जो अजियत और तकलीफ़ देता था। एक अजीब सी बेचैनी थी जो बढ़ती जा रही थी। इस मर्द के तवील सजदों ने इस औरत को मज़ीद खौफज़दा कर दिया था। इस मर्द की आंखें बदलने लगी थी। इस औरत को इसकी बदलती आंखों ने तहय्युर ज़दा कर दिया। वो सख्ती से इस हकीकत को झुठलाने लगी थी, इस जैसा हविस परस्त इंसान बदल सकता है? इस जैसा कमीना इंसान तो दुनिया से कट कर रह ही नहीं सकता। ये सब ढोंग है। अगर ये सच है तो मेरे साथ की गई ज़्यादती का क्या होगा? इसने जो जो किया है वो माफ़ हो जाएगा? मेरे साथ इंसाफ कैसे होगा? बग़ैर सज़ा काटे कैसे मुमकिन हो सकता? इस वक्त वो ये भूल चुकी थी कि वो इसकी मुंतखब करदा सज़ा को बखुशी काट रहा है। इसके नादिम ना होने पर आग बगोला होने वाली अब इसके एहसास नदामत से डरने लगी थी। इसे खदशा लाहक हो गया था कि उसकी दुआओं, इसके सजदों के तुफ़ैल इसकी बख्शिश ना हो जाए। ऐसा होने की सूरत में इसके दिल में इसके लिए रहम पैदा ना हो जाए, क्योंकि बेशक अल्लाह जो कहे वो हो जाता है। 1 साल 1 महीना इसे यहाँ रहते हुए बीत चुका था। इसे 1 साल 1 महीना में इस औरत ने अपनी हार मान ली थी। वो 3 बहनें थीं और एक सबसे छोटा भाई था। इसका बाप 4 साल पहले फौत हो गया था। मंजर खान के घर माली था। बाप की वफ़ात के बाद जब खाने पीने के लाले पड़ गए तो नाचार इसकी माँ को मंजर खान के घर नौकरी करनी पड़ी। हालांकि इससे कबल वो नौकरी नहीं करती थी, वो इनके दिए गए क्वार्टर में रहते थे। कलीदान एक अय्याश नौजवान था। इसकी माँ ने इसे कभी भी उनके घर काम के लिए नहीं भेजा था, क्योंकि वो इन अमीर लोगों की अय्याशी के बारे में काफ़ी कुछ जानती थी। अगरचे इसका बाप एक अच्छा इंसान था, पर इसका बेटा इसे कभी अच्छा नहीं लगा था। लेकिन चूँकि मंजर खान तौकीर के मरने के बाद उनका बहुत ख्याल रखने लगा था, तो उसी की बदौलत वो यहाँ काम करने पर आमादा हुई थी। फिर इसके ख्याल में इसका अमीर बेटा इतना भी गया गुजरा नहीं था कि नौकरानी की बेटी से दिल लगी करता। कलीदान का एक भाई और था जो शादीशुदा था और इसके 3 बच्चे थे। बड़ी बेटी थी जो बाज़ला की हम उम्र थी। फिर 2 बेटे थे। बाज़ला इसकी भतीजी मुनज़्ज़ा के साथ कुरान पढ़ने मदरसा जाया करती थी, जो उनके घर के करीब ही था। वो दोनों दोपहर 4 बजे जाती थी और 6 बजे तक उनकी वापसी होती थी। वहाँ इन्हें क़िरत सिखाई जाती थी। एक ऐसी गर्मी के दोपहर में मुनज़्ज़ा के पास आई थी ताकि मदरसा जा सके। उस दिन मंजर खान की सारी फैमिली किसी शादी में गई थी। इसे इसकी माँ ने बताया था, पर जाते वो ये बात भूल गई, इसलिए मुनज़्ज़ा के पास चली आई थी। घर के अंदर दाखिल होते ही इसे किचन में खटर पटर की आवाज़ें सुनाई दी तो पुकार बैठी, मुनज़्ज़ा। कुछ ही देर में इसे कलीदान बाहर आता दिखाई दिया। वो मुनज़्ज़ा, वो सिर्फ यही कह सकी, हाँ वो अपने रूम में है। इसने शराफत से इसे अपने पीछे आने का कहा था। नहीं, इसे यहीं बुला लें। हनूस खड़ी रही थी। अच्छा आप खुद जाइए, इसे जगा दें। इसने अपनी शराफत बरकरार रखी थी और इसके कमरे की तरफ इशारा किया था। अभी वो मुनज़्ज़ा के रूम गई ही थी कि इसे अपने पीछे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनाई दी थी। इसने एकदम पीछे मुड़कर देखा था। इंसान शैतान के रूप में इसके करीब आ रहा था। फिर इस शैतान ने इंसान को आखिर ज़ेर कर ही लिया था।
इस शख्स ने इसे वक्त से पहले बाशऊर कर दिया था, वो शख्स जो इसकी ज़िंदगी में हलचल मचा गया था। उसने इस लड़की की तबाही में अपनी तबाही का सामान कर दिया था, लेकिन जब इसकी लूटी पिटी हालत पर इसकी माँ तशवीश ज़दा हुई तो वो सब कुछ बता गई। लेकिन उसकी माँ को तो जैसे यकीन ही ना आया था। हाँ, उसकी माँ को इसकी बेगुनाही पर यकीन नहीं आया था। तभी वो इसे सुनाने लगी थी। इसके ख्याल में वही समीरज़ादे से मिलने ही गई थी, क्योंकि मुनज़्ज़ा वगैरह की शादी पर जाने का तो वो इसे पहले ही बता चुकी थी। इसे घर बदर कर दिया गया था। इसकी माँ ने इसे अपनी बेटी तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और इसे खुद दारुल अमान छोड़ कर आई थी। वो नहीं चाहती थी कि इसकी बाकी बेटियों की ज़िंदगी इस लड़की की बदौलत जहन्नुम बन जाए। फिर इसकी माँ मंजर हाउस ही छोड़कर चली गई थी। वक्त अगर मरहम रखता है तो वक्त बेरहम भी होता है। इस लड़की को इसका चेहरा दुनिया के मकरूह तरीन इंसान का चेहरा लगता था। इसे नहीं पता था कि ये चेहरा इसे फिर कभी सोने नहीं देगा। इसने अपने होंठ सी लिए थे। वो किसी से बात ना करती थी, अलग थलग रहती थी। इस दौरान करीबी वाक़ई एक सीमेंट फैक्ट्री में मजदूरी करने लगी। कुछ ही अर्सा में इसने खुद में कुछ तब्दीली महसूस की और इस तब्दीली ने इसे लर्जा कर रख दिया। और जो हकीकत इस पर आश्कार हुई थी वो तो जैसे यकदम से औरत बन गई थी। मैं तुम्हें बताऊंगी कि औरत होती क्या है। औरत के नाम से खौफ ना खाओ तो मेरा नाम बदल देना। तुम्हारा वो हशर करूंगी कि मौत मांगोगे तो नहीं मिलेगी, ज़िंदगी मांगोगे तो नहीं मिलेगी। तुम्हारे जहन में भरे औरत के गलीज़ तसव्वुर को बदल ना दिया तो मेरा नाम बदल देना। रोगे पछताओगे एक दिन अपने किए पर, और ऐसा ही होगा। इसने पढ़ाई का सिलसिला शुरू किया था। वो प्राइवेट ही पढ़ रही थी। फिर वो जो प्लान कर रही थी, तकदीर इसमें इसका साथ देती जा रही थी। दारुल अमान में ही इसका बेटा पैदा हुआ था। वो हनोज इस फैक्ट्री में मजदूरी कर रही थी। प्राइवेट ही इसने बीए किया। फिर इसने एमए में एडमिशन लिया। इकनॉमिक्स इसका सब्जेक्ट था। दारुल अमान में ही इसकी मुलाकात साइमा से हुई थी। वो अपर क्लास से ताल्लुक़ रखती थी और अक्सर दारुल अमान गरीब औरतों को कुछ रकम या दूसरी चीज़ें देने आया करती थी। वो अक्सर इससे बातें करती। शुरू में तो कुछ कतराई से रहती थी। फिर कुछ सोच कर इसने इसके साथ दोस्ती शुरू कर दी। साइमा को हकीकतन वो अच्छी लगी थी। वो बहुत खामोश और रिज़र्व थी। इसने खुद ही इसकी तरफ माइल हुई थी। फिर इसने भी साइमा को अपनी मोहब्बत में इस तरह से जकड़ा कि वो नहायत मुखलिसाना अंदाज से उसकी हर प्रॉब्लम मिनटों में हल कर लेती थी। उसने एक एनजीओ में इसके लिए जॉब का इंतज़ाम किया था। जॉब बहुत अच्छी थी। चूँकि इसे कई ज़ुबानों पर अबूर था तो इसे जॉब आसानी से मिल गई। इसका काम दौरे पे जाने के दौरान मुख्तलिफ़ ज़ुबानों की ट्रांसलेशन था। सैलरी बहुत अच्छी थी। कुछ ज़्यादा ही खुश थी। इसके एमए करते ही इसने साइमा से जॉब दिलवाने का कहा था और इसी के तवस्सुत से इसे एक बैंक में जॉब मिल गई थी। वो एक अलग छोटे से क्वार्टर नुमा घर में किराया पर रहती थी और दारुल अमान इसने एनजीओ में काम करने के दौरान ही छोड़ दिया था। साइमा इससे कभी कभार मिलने आती थी, पर वो कभी इससे मिलने नहीं गई थी। वो अक्सर रातों को उठकर अल्लाह से शिकवे शिकायत करती रहती थी और इस शख्स की ज़िंदगी की दुआएं मांगती रहती थी जिसने इसे दरबदर कर दिया था और इससे इसका ख़ानदान छीन लिया था। माँ बहन भाई किधर थे इसे कुछ मालूम ना था। फिर इसने इस शख्स से इंतकाम लेने का बिलाखिर मंसूबा बना ही लिया था, जिसके लिए इसे सबसे पहले एक खूबसूरत लड़की का इंतज़ाम करना था जो हसीन होने के अलावा शातिर भी हो। बिलाखिर इसे एक ऐसी लड़की मिल गई थी। गर्मियों की तपती दोपहर में वो पैदल जा रही थी। रिक्शा टैक्सी का दूर दूर नामो निशान न था तो पैदल ही घर जा रही थी। गर्मी ज़ोरों की पड़ रही थी। सूरज अपनी तमाम तर शिद्दत से ज़मीन को तपा रहा था। दफ़ातन इसकी निगाहें एक 5 स्टार होटल के बाहर गाड़ी से टेक लगाए कलीदान पर पड़ी थी। वो इसे बहुत दफ़ा देख चुकी थी। अक्सर वो इसके घर के बाहर देख चुकी थी। वो इसका चेहरा नहीं भूलना चाहती थी, इसलिए वो इसे देखने इसके घर कई बार आई थी। बाहर से इसे देखकर वो लौट जाती। आज इसकी मनहूस सूरत देखकर इसे एक बार फिर सब कुछ याद आ गया। इसकी नज़रें हनूज इसी पर थी। इसके हमरा एक लड़की भी थी। जीन्स और शर्ट पहने हुए थे। वो दोनों अंदर चले गए। इसके अंदर एक अलाव दहक उठा था। इसने इसे कई बार मुख्तलिफ लड़कियों के हमरा देखा था। सांप डसने से बाज नहीं आता, अगरचे इसका जहर निकाल भी दिया जाए। इसने नफ़रत आमेज़ निगाहों से इसे देखा था। इसकी गाड़ी के करीब से गुजरते हुए इसने एक ज़ोर का मुक्का इसके फ्रंट डोर के शीशे पर मारा था। शीशा एक छनाके से टूट गया। तेज़ी से बड़े बड़े कदम उठाकर चलने लगी थी। कुछ लोगों ने इसकी हरकत देख ली थी, इसलिए वो इसे आवाज़ देने लगे थे। इसने अपने कदमों की रफ्तार तेज़ कर दी। इसे दूर से एक रिक्शा आता दिखाई दिया। वो इसे रोक कर इसमें बैठ गई। इसने शायद गिलास डोर से देखा हो या कोई इसे बताने अंदर गया हो, पर इसने पीछे मुड़कर जब देखा तो कलीदान अपनी गाड़ी के पास खड़ा इधर उधर देख रहा था। होगी कोई पागल औरत। पागल औरत के हाथ से खून बह रहा था।
درد نہیں ہو رہا تھا مگر درد کا احساس تھا۔ وہ پیسہ کما رہی تھی صحیح غلط میں پڑے بغیر۔ پھر جب اس نے اس سے انتقام لینے کا ارادہ کر ہی لیا تو سب سے پہلے اس نے کرائے کے گنڈوں کا انتظام کیا۔ اس کے بعد اسے ایک الٹرا ماڈرن حسین لڑکی کی ضرورت تھی جو اس کے دشمن تک رسائی حاصل کر کے اس کے پاس لے آئی۔ لڑکی کے چہرے پر بلا کا اعتماد تھا۔ وہ اس کے سراپے کو بغور دیکھنے لگی۔ جینس پر کرتا پہنے ہوئے تھی۔ اس کے بال شولڈر کٹ تھے، کافی پرکشش تھی۔ اس کے سراپے کی خاص بات اس کا متناسب بدن اور اس کی ہائٹ تھی۔ اس نے اس کا نام پوچھا۔ اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، براہ راست پوچھا تھا، بغیر جھجک ہچکچاہٹ کے جواب دیا، نینا۔ اس نے ڈیل کر کے لڑکی کے ساتھ پوری طرح ڈسکس کیا، پھر ساتھ ہی کہنے لگی، اگر سامنے آ کر سینے پر خنجر سے وار کیا جائے تو صرف جسم کو تکلیف ملتی ہے، اور اگر بے خبری میں پیچھے سے پشت پر وار کیا جائے تو روح کو تکلیف ملتی ہے۔ ابھی تمہارے پاس آپشن ہے، تم ان میں سے کس درد کا انتخاب کرو گی؟ یاد رکھنا، تمہاری طرف سے مجھے دیا گیا درد یا کسی قسم کا دھوکہ تمہیں زندگی سے دور کر دے گا۔ اس نے پوری بات اس لڑکی کو باور کروا دی تھی۔ ہیلو، کلیدان بات کر رہے ہیں؟ اگلے ہی دن لڑکی اس کے گھر کے نمبر پر بات کر رہی تھی۔ بھائی نے یہ کہہ کر اس کا فون دیا تھا تو دوسری جانب لڑکی کی بات پر بے ساختہ بولا، آپ کون بات کر رہی ہیں؟ آپ نہیں جانتے مجھے، مگر میں آپ کو جانتی ہوں۔ آپ مجھے جان سکتے ہیں اگر ہماری فرینڈ شپ ہو جائے، پر آپ ہیں کون؟ حیرت سے پوچھنے لگا۔ ارے چلو بتا ہی دیتی ہوں، اسپورٹس ٹریننگ کمپلیکس جاتے ہیں نا، ادھر ہی میں نے آپ کو دیکھا تھا، تب آپ مجھے بہت اچھے لگے تھے، سمپل۔ اوہ اچھا، وہ یک دم سے بولا تھا، آج کل ادھر اس کا جانا تھا۔ وہ کیل گاڑ گئی تھی، اب آخری ضرب لگانے کی باری تھی۔ وہ اکثر اس سے ملنے لگی تھی، وہ بھی اس کے ساتھ کو بہت انجوائے کر رہا تھا۔ یہ انجوائمنٹ اس کی خصلت تھی جس سے وہ باز نہیں آ سکتا تھا، اور یہی خصلت اس کی سب سے بڑی دشمن بن گئی تھی جو اسے مکمل لے ڈوبنے والی تھی۔ تم ہو کہاں؟ کب سے تمہارا ویٹ کر رہی ہوں۔ دوسری طرف سے اس کی بات سنتے ہی پھر سے یک دم کہنے لگی، بس میں خود ہی تمہیں پک کرنے آ رہی ہوں۔ اگلے 10 منٹ میں اسے پک کر کے اپنے ہمراہ اسی گھر کی طرف روانہ تھی جہاں وہ اس کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھی، جبکہ وہ دل ہی دل میں اس بات پر خوش تھا کہ آج تو وہ اس لڑکی کو حاصل کر ہی لے گا۔ اس کے خیال میں وہ لڑکی خود کو پیش کرنے ہی والی تھی۔ وہ اپنی خوبصورتی اور مردانگی پر نازاں دلکشی سے ہنسے جا رہا تھا۔ اندر آتے خود کو صوفے پر گراتے ہوئے بولا، آج پہلی بار تم نے اپنے گھر انوائٹ کیا ہے، اور آخری بار بھی، لڑکی نے تمسخرانہ انداز میں کہا، اور ساتھ ہی چلا کر بولی، میڈم ینگ مین از ہیئر۔ وہ یک دم اپنی جگہ سے اچھل پڑا تھا۔ وہ اپنی جگہ جم کر رہ گیا، جبکہ لڑکی شانے اچکا کر بولی، سوری، یہ میرا پروفیشن ہے۔ ایک سرسری نگاہ اس پر ڈال کر وہ اس کے پاس سے گزر کر جانے لگی تھی۔ وہ جیسے اپنے حواس میں لوٹا، پھر اس کی زبان سے مغلظات کا ایک طوفان رواں ہونے لگا۔ سلیم سے برداشت نہ ہو تو بولا، اب اگر بولا تو یہ میگزین خالی کر دوں گا تم پر۔ وہ جو ہمیشہ عورتوں کو بے وقوف بناتا رہا تھا، آج ایک عورت کے ہاتھوں بے وقوف بن بیٹھا تھا۔ وہ مات کھا گیا تھا ایک عورت سے، وہ عورت جو ابھی پس پردہ تھی۔ اس لڑکی نے جو گیم کھیلا تھا، اس کا کوچ کوئی اور ہی تھا۔ تم کیا سمجھتے ہو تمہارے گناہ دھل جائیں گے؟ کیا ان نمازوں سے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے جو تم نے کیے؟ وہ آج بھی چلاتے ہوئے کہہ رہی تھی، جس طرح پچھلے کچھ عرصے سے وہ اسے مسلسل یہی کہتی رہی تھی، میرے گناہ معافی کے قابل ہیں ہی نہیں، تو معافی کہاں مل سکے گی؟ میں اگر 10 بار بھی جنم لوں، ان گناہوں کا کفارہ ادا کرتا رہوں، تب بھی شاید معافی نہ ہو۔ مگر جانے کیوں دل ہر لمحہ ہر پل اس رحیم و کریم سے بخشش کا طلبگار ہے۔ پھر ایک دن اس نے اسے روتے اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے دیکھا تھا۔ اس دن وہ ایک پل بھی ادھر نہ ٹھہر سکی، دبے قدموں واپس چلی آئی تھی۔ اس دن وہ بہت روئی تھی، شاید وہ زندگی میں کبھی نہ اتنا روئی ہو۔ تمہاری سزا ختم ہوئی، اب تم جا سکتے ہو۔ آج وہ اسے یہی کہنے آئی تھی۔ وہ یہ کہہ کر جانے ہی لگی تھی، تیزی سے اٹھ کر اس کے سامنے آیا، تم جا سکتے ہو، تمہارے بیٹے کے نام کے ساتھ تمہارا نام ہے، میں چاہتی ہوں کہ وہ رہے، اسے تم میری درخواست سمجھ سکتے ہو، پلیز تم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ وہ شخص کبھی کسی بڑے سانحہ پر نہیں رویا تھا، پر آج اس عورت کے سامنے رو رہا تھا۔ میں نے کہا تھا نا تم سے کہ میں یہ دعا مانگتی رہوں گی کہ میرے دل میں تمہارے لیے کبھی رحم پیدا نہ ہو، اور اگر ایسا ہوا اس دن یہ دل دھڑکنا بند کر دے گا۔ اس کے الفاظ پر اس مرد کا دل لرز اٹھا تھا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، وہ شدت سے روتی چلا اٹھی، میں ایسا کر بھی نہیں سکتی۔ مجھے غلاظت کے ڈھیر پر مت پھینکو، مجھے پھر سے گناہوں کی دلدل میں مت جانے دو، وہ کہہ رہا تھا، اور وہ حیران تھی۔ وہ ایک بد کردار شخص سے کسی نہ کسی طرح صحیح زندگی جوڑ بیٹھی تھی۔ اب اگر وہ اسے چھوڑ کر جاتی تو وہ ایسی پہلی عورت ہوتی جو اپنے شوہر کو نیک اعمال کے باعث چھوڑ دیتی۔ ایسا تو کوئی طوائف بھی نہیں کرتی۔ اب کیا رہا اس کے پاس؟ کچھ نہیں، اس مرد کی جیت، اور وہ ایک بار پھر خالی ہاتھ۔
ایک کام وہ کر سکتی تھی، اپنی ہار کا ماتم، اور اس وقت وہ یہی کرنے لگی تھی، اس لیے وہ چلا چلا کر رونے لگی تھی۔ تم مرد ہوتے ہی ایسے ہو، جہاں دیکھتے ہو کہ عورت جیت رہی ہے وہاں کایا پلٹ کر رکھ دیتے ہو، نہیں جینے دیتے ہمیں، 1 سال میں ہی جیت گئے تم، اور میں ان 12 سالوں میں کیسے تڑپتی رہی، کیسے سسک سسک کر زندگی گزاری ہے، اس کا کیا ہوگا؟ پورے حلق کے بل چلا کر بولی تھی، جان بوجھ کر ہرایا نہ تم نے مجھے، یہاں بھی عیش سے زندگی گزاری، آخرت بھی تمہاری، میرا کیا ہوگا؟ مجھے گناہوں کی راہ پر ڈال کر تم خود جنت جیتنے چل دیے، مجھے گناہوں پر ڈال کر اپنی مغفرت طلب کرنے لگے۔ روتے روتے کارپٹ پر بیٹھ گئی تھی۔ وہ اس کے قریب آیا، مجھے معاف کر دو، پنجوں کے بل بیٹھ کر بولا تھا، مجھے تم سے نفرت ہے اور مجھے تم سے محبت ہے، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، میں تمہارے ساتھ ہی رہنا چاہتا ہوں، تم میرے ساتھ خوش نہیں رہو گے، میرے ساتھ تم خوش رہو گی، میں تمہاری شکل دیکھنا بھی نہیں چاہتی، پر میں صرف تمہیں ہی دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ دل کھول کر رو رہی تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے بازو پر رکھ دیا تھا، وہ جی جان سے لرز اٹھی تھی، ایک دفعہ ہاتھ چھونے پر وہ اس کی کیا درگت بنا گئی تھی، اسے یاد تھا، پر اب حالات بدل گئے تھے۔ اس نے وہ ہاتھ اس کے سر پر رکھ کر اس کا سر تھپ تھپایا تھا۔ ان 12 سالوں میں وہ پہلا شخص تھا جو اس کے درد کا مداوا بنا تھا، اس درد کا جو اسی نے جگایا تھا۔ وہ رو رہی تھی، اسے اپنی شکست رلا رہی تھی۔ وہ کیا سوچتی رہی تھی اور کیا ہو گیا تھا؟ سارا کھیل ہی الٹا ہو گیا، تقدیر نے اس کا ملن اسی طرح کرنا تھا۔ اس کے ساتھ رہنا ایک کے لیے کڑی آزمائش تھی، لیکن خود کو دوزخ کی آگ سے بچانے کے لیے یہ آزمائش بھی جھیلنی تھی۔ وہ تو جنت کا اہل ہوتا اور وہ دوزخ کی بھٹی میں سلگ رہی ہوتی، جسے دوزخ کی آگ میں جلتا دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ تو جنت کی تیاری کر رہا تھا، اور وہ جو جنت کی آس لیے بیٹھی تھی سیدھی دوزخ میں جا گرے گی۔ یہ سودا منظور نہ تھا اسے۔ گاڑی سٹارٹ کر کے شفاف سڑک پر ڈالے وہ اپنی الجھی سوچوں میں گم تھی، جب اس کی آواز نے اس کی سوچوں کے تسلسل کو توڑا۔ تم نے مجھ پر بڑا اعتماد کیا ہے، حالانکہ میرے جیسے انسان پر تو اگر تمہاری جگہ میں ہوتا تو ایسا ہرگز نہ کرتا۔ ہر دل میں خوف خدا ہو تو شاید بڑے گناہ ہی نہ ہو۔ صرف اور صرف اللہ کے خوف سے ہی میں نے تمہیں جانے دیا ہے، ورنہ میں کس قدر بری ہوں، میں کس قدر ظالم ہوں، اس کا تمہیں اندازہ ہی نہیں۔ ایک برے سے برا مسلمان بھی اپنے اندر اتنا ایمان رکھتا ہے کہ کسی گناہ گار کو اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے دیکھ کر چنگیز خان نہیں بن سکتا، کہ جس کی کتاب میں معافی کا لفظ ہی نہ آتا ہو۔ صرف کچھ پل رک کر بولی، صرف اللہ کے خوف نے بچایا ہے تمہیں۔ میرے جیسوں کے اندر اگر جھانک لیا جائے، اگر میری سوچ کو پڑھ لیا جائے، تو تمہیں اپنی سوچ کی پاکیزگی پر فخر محسوس ہونے لگے گا۔ آپ نے کہاں اترنا ہے؟ ایک بار پھر شاید اپنی نفرت کو دبا نہ سکی تھی۔ میں تمہارا گھر دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں بتا چکا ہوں تمہیں، وہ ہنوز اپنے فیصلے پر قائم تھا، وہ اسے اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ جس جگہ گاڑی رکی تھی اسے دیکھ کر اسے احساس ہونے لگا تھا کہ وہ اسے اپنے گھر دکھانے لائی ہی ہے۔ اس نے سرخ اینٹوں والے صحن کو عبور کر کے 2 کمروں والے اس گھر کے بڑے کمرے کی طرف بڑھے تھے۔ تمہارے گھر والے کمرے میں رکھی چیئرز میں سے ایک پر بیٹھتے ہوئے بولا تھا۔ جواباً وہ اسے تیز نظر سے گھور کر رہ گئی تھی، کچھ لمحوں بعد بولی تھی، اب تم آزاد ہو۔ اس جملے میں پوشیدہ مفہوم کو وہ جان گیا تھا، وہ اسے جانے کا کہہ رہی تھی۔ کچھ پل کو خاموشی کے بعد وہ اٹھا اور کہنے لگا، میں جا رہا ہوں پھر آنے کے لیے۔ اس کے جاتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ جو کچھ اس نے کیا، جتنی جد و جہد اس نے کی، وہ سب اسی طرح ضائع ہو جائے گی، بغیر اسے کوئی بڑی سزا دیے۔ اس کمرے کی خاموشی کو اس روتی عورت کی آواز توڑ رہی تھی۔ کچھ پل اس آواز میں شکوے، شکایت اور پھر چیخوں کی آمیزش شامل ہو گئی تھی۔ اس کو گئے 15 دن بیت چکے تھے۔ اس نے اسے دھوکہ دیا تھا، اس نے ایک بار پھر اسے بے وقوف بنا دیا، اسے یہی لگ رہا تھا۔ اس نے ہمیشہ اس کی سلامتی کی دعائیں مانگی تھی، پر آج رات اس نے پہلی بار اس کی موت کی تمنا کی تھی۔ وہ اسے سسکتا مرتا دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ باتھ روم سے نکلا تو اس نے اسے اپنے بیڈ پر بے تکلفی سے لیٹے دیکھ کر یکدم اپنی نظریں پھیر لیں۔ تم نے تو نہ ملنے کی شاید قسم کھائی ہے۔ اسے دیکھ کر وہ بیٹھتے ہوئے شکوہ کر گئی تھی۔ وہ اس کے بدلے بدلے رویے کو کب سے نوٹ کر رہی تھی، وہ اس سے کترایا کترایا سا تھا۔ تم بدل گئے ہو، اس نے ایک بار پھر شکوہ کیا۔ اس کے دل میں عجیب سے اتھل پتھل ہوئی تھی، پتہ نہیں۔ اس نے مختصراً کہا، بتاؤ تم کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کیا تم کسی اور میں انٹرسٹیڈ ہو؟ وہ اٹھ کر اس کے پاس آئی تھی۔ پلیز ثنا، ایسی کوئی بات نہیں۔ پلٹ کر جانے لگا، اس کے سامنے آئی۔ پلیز تم ایسے روڈ کیوں ہو رہے ہو میرے ساتھ؟ یکدم اس نے اپنا سر اس کے سینے پر رکھ دیا۔ اس کے وجود میں کرنٹ سا دوڑا تھا۔ پلیز دور رہو۔ اس نے اسے خود سے دور ہٹایا تھا اور بڑے بڑے قدم اٹھا کر وہاں سے چلا گیا۔ وہ گھر کے اندر داخل ہوا تو اسے سامنے تخت پر لیٹی نظر آئی، آنکھوں پر بازو رکھے وہ شاید سو رہی تھی۔
جب اس کے مخاطب کیے جانے پر بھی ہنوز خاموشی قائم تھی۔ دوبارہ پکارے جانے پر جیسے بیدار ہوئی تھی۔ آنکھیں کھول کر ہاتھ ہٹا کر اس نے جو اسے اپنے اتنے قریب کھڑے دیکھا یکدم گڑبڑا کر اٹھی۔ آج پہلی بار اس نے اسے بغیر چادر کے دیکھا تھا۔ وہ زبردست فگر کی مالک تھی۔ اس کی دلکشی اور رعنائی کسی کو بھی پاگل کر سکتی تھی۔ وہ جیسے سکتے کی حالت میں تھی۔ ان 15-16 دنوں میں اس نے کیا کچھ نہ سوچا تھا۔ کل رات تو اس نے اسے موت کی بد دعائیں تک دی تھی۔ ایک اور گناہ، وہ سوچ میں غرق ہو گئی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ گناہ کی عادی ہو گئی ہے۔ میں تمہیں لینے آیا ہوں، دم بخود اپنا محاسبہ ہی کرتی جا رہی تھی۔ ایک اور گناہ کا احساس نمی کی صورت بہنے لگا تھا۔ پلیز مت رو، چلنے کی تیاری کرو۔ وہ اس کی رنجیدگی، اس کے دکھ کو بخوبی سمجھ رہا تھا۔ گاڑی سے ٹیک لگائے وہ اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ذہن پہلی گاڑی کے سٹیئرنگ تو کبھی ڈیش بورڈ کے ساتھ لگا ہوا تھا۔ وہ شیشے کے پار کے مناظر میں کھوئی ہوئی تھی۔ گھر بہت اچھا تھا، ویل ڈیکوریٹڈ۔ پاپا یہ ہمارا گھر ہے، ذہن حیرت بھرے انداز سے بولا تھا۔ ہاں، یہ میرے بیٹے کا گھر ہے۔ اسے بازو میں اٹھاتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ رات وہ الگ بیڈ روم میں سوئی تھی۔ آخری بار اس مرد کو پرکھنا چاہتی تھی، اس مرد کو جو عورت کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ جن حالات میں وہ بدلا تو وہاں کی کمائی تنہائی بھی اس کے بدلنے کا سبب بن سکتی تھی، یا پھر دنیا سے کٹ کر اپنا محاسبہ اسے وقتی طور پر کرنا تھا۔ وہ اس کو پرکھنا چاہتی تھی، وہ ضبط کے کن مرحلوں سے گزر سکتا ہے۔ وہ اس کے ضبط کو آزمانے چلی تھی۔ وہ اس وقت اس کے آزمائش پر تلی بیٹھی تھی۔ یہ بھول رہی تھی کہ آزمائش میں ڈالنا رب کریم کا کام ہے۔ اس کی حیثیت تھی کیا؟ اس کی عقل پر پتھر پڑ گئے تھے۔ ان پتھروں کو سرکانے والا بھی وہی تھا۔ تم میرے ساتھ اچھا نہیں کر رہے، تم نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ ثنا مسلسل رو رہی تھی۔ اس نے کسی کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا، تم تو کہتے تھے کہ تم صرف مجھ سے محبت کرتے ہو۔ تنفر سے چلا اٹھی تھی۔ مجھے کیا خبر تھی، تمہیں ہر عورت ہی اچھی لگتی ہے، چاہے 50 برس کی ہو یا بچوں کی ماں۔ اس کا تلخ لہجہ اسے اندر سے کاٹ گیا تھا۔ اگر تمہیں اس سے محبت تھی تو مجھ سے محبت اور منگنی کا ڈرامہ کیوں رچایا تم نے؟ کیا ضرورت تھی تمہیں محبت کا کھیل کھیلنے کی؟ کیا ملا تمہیں میری زندگی تباہ کر کے؟ کیا خوبی ہے اس میں کہ جس کے لیے تم نے مجھے چھوڑ دیا، مجھے تکلیف دی؟ کتنا دور کر دیا اس نے تمہیں مجھ سے۔ مجھے معاف کر دو۔ میں معاف کر دوں؟ آنکھوں میں تلخی لیے ناقابل یقین انداز سے بولی۔ اس کو تکلیف دینے کے لیے بازلا کو گالیاں دینے لگی، کوسنے لگی۔ اس کو کچھ مت کہو، مجھے گالیاں دو، مجھے تانے دو۔ تم تو خوش قسمت ہو، مجھ جیسے گناہ گار سے تمہارا رشتہ ٹوٹ گیا۔ بد قسمت تو وہ ہے جس کو مجھ جیسا گناہ گار ملا ہے، گناہوں کے ڈھیر پر کھڑا۔ تم چند دن بعد مجھے بھول جاؤ گی، لیکن وہ عورت مجھے ساری زندگی بھول نہ پائے گی۔ وہ ایک ملامتی نگاہ اس پر ڈال کر اس کے دیے گئے سارے کارڈز اس پر پھینک کر چلی گئی تھی۔ کارڈ پر جو تاریخ تھی وہ اسے ماضی میں لے گئی، جب وہ دونوں ایک 5 اسٹار ہوٹل گئے تھے، جہاں ایک پاگل عورت نے اس کی گاڑی کے شیشے کو توڑا تھا۔ جب وہ باہر نکلا تو وہ عورت بھاگ گئی تھی۔ شاید اس عورت نے جان بوجھ کر شیشہ توڑا تھا اور بھاگ گئی تھی۔ یکدم سے ذہن کے پردے پر ایک نام لہرایا تھا۔ دل و دماغ میں ایک جھماکہ ہوا تھا۔ وہ پاگل عورت کون تھی؟ اسے بھی معلوم ہوا تھا۔ وہ اس سے بولتی نہیں تھی تو بھی کوئی شکایت نہیں تھی، بس اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ یہاں اس کی صورت اسے دیکھنے کو مل جاتی تھی۔ وہ اسے جی بھر کر دیکھ سکتا تھا۔ آپ نے بلایا تھا؟ وہ اندر آ کر پوچھنے لگی۔ اس کی آواز کسی قسم کے تاثر سے آ رہی تھی، جذبات سے آ رہی آواز، اس کے جذبات کو تیزاب ڈال کر خاکستر کر دینے والی۔ اگر ایک کپ چائے بنا دو۔ اکثر اس قسم کی چھوٹی بڑی فرمائشیں اس سے کرنے لگا تھا۔ ذہن اسے کب سے اٹھا رہا تھا۔ پاپا اٹھو نا، باہر جاتے ہیں۔ ضد پر ضد کیے جا رہا تھا، ناچار اسے اٹھنا پڑا۔ مجھ پر گئے ہو، جب ایک کام کے پیچھے پڑ جاؤ تو اسے کرا کے دم لیتے ہو۔ چائے لاتی ان الفاظ پر وہ سکتے میں آ گئی تھی۔ وہ اسے سنا گیا تھا، دل ہی دل میں نفرت سے سوچنے لگی تھی۔ تمہاری اولاد ہے، تم پر تو جائے گا ہی۔ بس غلطی ہو گئی۔ اس نے ہاتھ میں کپ اٹھاتے ہوئے کہا، پاپا آپ کے شوز لے آؤ نا یار، میرے ہاتھ میں کپ ہے۔ اس نے بغیر پلٹے جواب دیا۔ ذہن اس کے شوز اٹھائے اس کے پیچھے پیچھے چلا آیا تھا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ رات دیر تک رہا تھا، چونکہ اتوار کا دن تھا تو وہ صبح کی نماز پڑھ کر دیر تک سوتا رہا تھا۔ دوپہر 12 بجے کے قریب اس کی آنکھ کھلی۔ وہ کچن میں آیا، اپنے کام میں مصروف تھی۔ چائے بنا دو۔ اس نے فریج کھول کر پانی کی بوتل نکال لی۔ رات کہاں رہے ہو؟ اس کے سوال نے دماغ میں سنسنی سی دوڑا دی تھی۔ میں رات کو ہی واپس آیا تھا۔ 3 بجے رات نہیں، آدھی رات ہوتی ہے، اس نے اس کی آنکھوں میں براہ راست دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ وہ پانی کی بوتل سے پانی گلاس میں اڈیلنے لگا تھا۔ جواب دو مجھے۔ اس نے ہاتھ مار کر گلاس بوتل سے دور ہٹایا تھا، جس سے پانی چھلک کر اس کے کپڑوں پر گرا تھا۔ میں دوستوں کے پاس تھا۔ کیوں تھے وہاں؟ اگلا سوال اور بھی زیادہ ترش تھا۔ بس ایسے ہی، کافی عرصے بعد ملے تھے تو
تو مجھے بیوقوف نہیں بنا سکتے، اس نے غصہ بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے خاموشی سے بوتل فریج میں رکھی اور کرسی گھسیٹ کر اس پر بیٹھتے ہوئے بولا، تمہیں یقین نہیں آ رہا تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ ہاں، اگر ان دوستوں سے پوچھ کر اپنی تسلی کرنا چاہتی ہو تو میں ان کے نمبرز تمہیں دے دیتا ہوں، بات کر لو ان سے۔ اسے یہاں 2 برس بیت چکے تھے، ان 2 برسوں میں اس نے اس کے رویے میں کوئی فرق نہیں پایا تھا۔ وہ اس کے نفس کو پرکھنے میں لگی تھی، اس کی پارسائی کی آزمائش اس کے لیے خود بڑی آزمائش بن گئی۔ ان 2 برسوں کی آزمائش پر وہ اپنے رب سے 1000 معافیاں مانگ چکی تھی۔ ہر رات فرشتوں نے اس پر لعنت بھیج کر اس کے نامہ اعمال میں گناہ کی فہرست میں اضافہ لکھا ہوگا۔ آج وقت ایک بار پھر اسے ماضی میں دھکیل گیا، آج پھر پرانے زخم تازہ تھے جو پانی کی صورت آنکھوں سے خارج ہو رہے تھے۔ آج اس نے اتفاقاً ایک مارکیٹ میں اپنی ماں اور بہن کو دیکھا تھا جو ان کو دیکھ کر وہ شوق میں تھی۔ اس کیفیت سے وہ اس وقت نکلی جب وہ رکشہ میں بیٹھ کر روانہ ہوئی، وہ بھی ٹیکسی میں بیٹھ کر ان کا پیچھا کرتے ان کے گھر تک آئی تھی۔ وہ ایک نہایت گندی بستی میں رہائش پذیر تھی، 3 مرلے کا گھر باہر سے ہی خستہ حالی کا شکار لگ رہا تھا۔ وہاں سے آنے کے بعد کافی دیر تک مضطرب رہی، اپنا وجود اپنی کم مائیگی سے بہت بے چین کر رہی تھی۔ کیا وہ صرف ان آزمائشوں کے لیے آئی ہے؟ کیا وہ ایک نارمل عام انسان کی زندگی نہیں گزار سکتی؟ کمرے میں ٹہل ٹہل کر یہی سوچ سوچ کر ہلکان ہو رہی تھی۔ وہ پودوں کے پاس بیٹھی دبی دبی آواز میں روتی خود کلامی میں مصروف تھی کہ اچانک جوتوں پر نظر پڑتے ہی سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ چہرے پر تشویش لیے سے دیکھ رہا تھا، دھیان آتے ہی یک لخت اس نے اپنے آنسو صاف کیے تھے۔ اسے بیٹھتے دیکھ کر وہ اٹھنے لگی، جب وہ بولا، پلیز بیٹھو اور مجھے بتاؤ تم کیوں رو رہی ہو؟ اسے کچھ نہ بولتے دیکھ کر پھر سے کہنے لگا، پلیز صرف ایک بار بیٹھ کر میری بات سنو، صرف ایک بار۔ سرد جذبات لیے جیسے پگھلنے کا نام تک نہ جانتی تھی۔ چاہے زندگی بھر مجھے کبھی نہ سنو پر آج تو۔ وہ آہستگی سے اس کے قریب بیٹھ گئی، تم یہاں بیٹھی کیوں رو رہی تھی؟ وجہ جاننے کو بے چین ہو رہا تھا، اس نے دیکھا تھا اس کے ہاتھوں میں کپ کپاہٹ واضح طور پر محسوس کی جا سکتی تھی۔ وہ ہرے سوٹ میں ملبوس تھی، سلک کا دوپٹہ سر پر جما دیتی تھی، کچھ دیر بعد پھر سے ڈھلک جاتا۔ اس کے لمبے ریشمی بال ہیئر بینڈ میں جکڑے اس کی ساری پشت پر بکھرے اس کے حسین وجود کو اور دلکشی رانائی بخش رہے تھے۔ نہ چاہتے بھی اپنی نظریں اس کے حسین سراپے سے ہٹا نہیں پا رہا تھا۔ اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھ سے کہو، اس کے جملے نے گویا اس کے اندر آگ لگائی تھی۔ جھٹکے سے سر اٹھا کر نہایت ترشی سے بولی، بہت سارے مسئلے ہیں، کون کون سے حل کرو گے تم؟ ہر مسئلہ تم نے پیدا کیا، کیا کر سکتے ہو میرے سارے مسائل کا حل تم؟ میرے مسئلے تو اس بدقسمت گھر تک محدود تھے، یہاں کیا مسئلہ ہے مجھے؟ میرا گھر مجھ سے چھن گیا۔ ہچکیوں سے تیز آواز میں رونے لگی تھی۔ میری ماں کی آنکھوں میں میرے لیے کتنا بیگانہ پن ہے یہ میں جانتی ہوں۔ اتنے برسوں بعد بھی مجھ سے بات نہیں کرتی، اب تک وہ مجھے قصوروار سمجھتی ہے۔ تم بے قصور ہو، یہ سب کیا دھرا کلیدان کا ہے۔ کلیدان کتنا بڑا درندہ ہے جس نے تمہیں گلیشیئر بنا دیا، کتنا زہریلا ہے جس نے تمہارے وجود میں زہر بھر دیا۔ کیا کرے کلیدان، کتنا بے بس ہے، کیوں نہیں تمہاری ماں سمجھتی یہ بات، کیوں نہیں سمجھتے سب کہ وہ جس عورت کے خلاف بول رہے ہیں؟ کلیدان کے نس نس میں وہ عشق بن کر رہتی ہے، کیوں کلیدان کو سب تکلیف دیتے ہیں؟ تمہاری ماں تمہیں نہیں مجھے تکلیف دیتی ہے، اس کی دشمن تم نہیں میں ہوں۔ اسے پتہ ہے کہ کلیدان کی جان اس عورت میں ہے، مجھے مارنے کے لیے وہ تمہیں مار رہی ہے۔ کلیدان کسی کو کیا بتائے کہ اسے موت سے ڈر لگنے لگا ہے، دن رات موت کے خوف میں مبتلا اپنی زندگی کے دن گنتا رہتا ہے۔ اس کے قریب بیٹھی عورت نے اس کی بند آنکھوں سے مسلسل بہتے آنسوں کی جھڑی کو دیکھا تھا، اس کے آنکھوں سے نکلتے آنسوں نے اس کی شرٹ بھگو دی۔ زندگی میں پہلی بار اس عورت کے دل میں اس شخص کے لیے رحم کا جذبہ بیدار ہوا تھا۔ اس شخص کی مانگی گئی دعا قبول ہوئی تھی، یہاں بھی جیت اس شخص کی ہوئی تھی۔ ماں نے جب پہلی بار اسے اپنے گھر میں دیکھا گویا پتھر کا بت بن گئی تھی۔ کچھ دیر تک تو وہ شدید شوق میں رہی، پھر اس کیفیت سے خود کو نکال کر بنا اس کے سلام کا جواب دیے اندر کمرے میں چلی گئی۔ جبکہ صوفیہ اس سے رسمی سی بات چیت کرتی رہی، پھر وہ وہاں اکثر و بیشتر جانے لگی تھی۔ اگرچہ اس کو معلوم تھا کہ اس کی ماں اب بھی شاید زیادہ ہی نفرت کرتی ہے، لیکن وہ اپنے دل کو نہ روک پاتی تھی، وہاں چلی جاتی۔ صوفیہ کے رشتے کے لیے کئی دنوں سے عورتیں آ رہی تھیں۔ لڑکا میٹرک پاس تھا، کسی کی دکان پر سیلز مین تھا۔ وہ اس رشتے پر کلس کر رہ گئی تھی۔ اس کی یہ خلش مٹتی ہی نہ تھی کہ صرف اس کی وجہ سے اس کی بہن پڑھ نہ پائی، ورنہ آج کل اچھے اچھے رشتے آ جاتے۔ وہ تھی صوفیہ کی مستقبل کی دشمن۔ آج صوفیہ کا نکاح تھا، اس نے خود ہی وہاں جانے کا تہیہ کر لیا تھا۔ گاڑی میں بیٹھی اپنی سوچوں میں غرق تھی جب اس کی آواز نے اسے سوچوں کی عمیق وادیوں سے نکالا۔ سنی کا خیال رکھنا ہے،
یہ جملہ اسے اتنا ناگوار گزرا، شاید کبھی نہ گزرا ہو۔ مجھے اچھی طرح پتہ ہے کہ کیسے خیال رکھنا ہے۔ اس ایک دو برس میں یہ مت سمجھو تمہاری محبت میری محبت سے کہیں زیادہ ہے۔ 10 برس کی دیکھ بھال 1-2 برس کی دیکھ بھال سے کم نہیں، زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے الفاظ اسے برچھی کی طرح لگے تھے۔ مجھے پتہ ہے، شیشے کے بعد دیکھتے ہوئے جیسے اس نے خود سے کہا تھا، نکاح اس کس وقت ہوگا؟ 5 بجے۔ ٹھیک ہے، میں 5 بجے آؤں گا، اس نے اپنی دھن میں جیسے ایک فیصلہ کرتے ہوئے کہا۔ تم مت آنا، میں نہیں چاہتی کہ تم وہاں ہو۔ اسے اس سے اتنے سخت الفاظ کی توقع نہ تھی، یا اس کی بات سے تکلیف ہوئی تھی، یا کیا ہوا تھا؟ اس کے چہرے پر تاریک سایہ لہرایا تھا۔ صوفیہ اس عام سے رشتے کے لائق نہ تھی، لیکن تقدیر نے اس کا جوڑ وہیں لکھا تھا۔ رات بارش کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے تھے، وہ اکیلا ہی گھر پر تھا۔ جس طرح اس نے اسے منع کیا تھا، اس پر ایک بار پھر وہ اپنی ذات کی بدنما برائیوں کے المناک پہلو پر سوچے جا رہا تھا۔ صبح بیدار ہوتے ہی وہ گھر میں پھیلی وحشت ناک خاموشی سے گھبرا کر ماں کی طرف آیا تھا۔ وہ جب سے گیا تھا، ماں اس کے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے روئے جا رہی تھی۔ تم خوش ہو اس عورت کے ساتھ؟ کیا خاک خوش ہو گئے؟ خوش انسان ایسا ہوتا ہے؟ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے؟ اپنا حلیہ دیکھا ہے تم نے؟ تمہیں خوار کر رہی ہے وہ، تمہارے جیسا بے وقوف ملا ہے اسے، چھوڑ کیوں نہیں دیتے اسے؟ ماں سے زیادہ چاہتے ہو اسے، اس کی خاطر تو ہم سے کتنا عرصہ چھپے رہے، اور اب بھی تم ماں سے دور ہو۔ یہ حال کر دیا اس نے میرے بیٹے کا کہ صبح سے ان مل گئے کپڑوں میں در بدر پھر رہا ہے۔ امی ایسا کچھ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہی ہیں، وہ ماں کے گھر میں ہے، اس لیے میں صبح بیدار ہوتے ہی ادھر چلا آیا ان کپڑوں میں۔ رات سے سر میں مجھے درد ہو رہا تھا، شاید نیند نہ لینے کی وجہ سے میرا چہرہ کچھ ایسا ہو گیا۔ تمہاری طبیعت خراب تھی تو اسے بلایا کیوں نہیں؟ اس کے بعد کاٹتے ہو فوراً بولی، صرف عیش کرنے کے لیے وہ خدمت نہیں کر سکتی؟ کتنے کمزور ہو گئے ہو، مجھے پتہ ہے وہ تمہارا کہاں خیال رکھتی ہوگی۔ امی ایسا کچھ نہیں ہے، خیال رکھتی ہے میرا۔ اس نے تو جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں۔ اسے کیا؟ اگر کچھ ہوا تمہیں تو میرا ہی بیٹا، میرا ہی نقصان ہوگا نا، خود تو کسی دوسرے کے ساتھ چل پڑے گی۔ ماں کی یہ بات اسے بہت ناگوار گزری۔ یہاں آنے کا خوشگوار احساس بالکل ہی ختم ہو گیا تھا۔ امی وہ ایسی نہیں ہے، آپ کا بیٹا اس سے بہت محبت کرتا ہے، پلیز کچھ مت کہیں ایسا۔ اس کے لہجے میں کچھ تھا اور ماں چپ کر گئی تھی۔ اس کی کزن کی بیوی اس سے ملنے آئی تھی، شکل و صورت اخلاق کی بہت زیادہ اچھی تھی۔ اس دوران کلیدان بھی آ گیا تھا اور اس سے باتیں کرنے لگا تھا۔ اچھا، تو اتنا لو ہے کہ آپ دونوں نے اس کو ارینج کیا ہے، وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس نے دیکھا تھا اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی۔ کلیدان کو خبر تھی کہ وہ عورت کیوں اندر ہی اندر رو رہی ہے۔ وہ مجبور تھی، اس سب کی تردید نہیں کر سکتی تھی۔ اگر تردید کرتی تو کیا جواز پیش کرتی؟ کلیدان کو پتا تھا اس بات پر رو رہی ہے کہ اس نے کلیدان کی محبت سے نتھی کر دیا۔ وہ ایسا ہرگز نہیں تھا، یہ محبت کی شادی نہیں تھی، یہ نفرت کی شادی تھی۔ وہ وہاں سے اٹھ کر فوراً کچن میں آ گئی تھی۔ کھانے کا وقت تھا تو اس نے کھانا تیار کیا، سب کچھ ڈائننگ ٹیبل پر لگا کر وہ انہیں بلانے آئی تھی۔ آئیے، کھانا تیار ہے۔ ارے آپ نے خواہ تکلیف کی، بڑی خوش دلی سے مسکرائی تھی۔ چلے آئیں آپ، تکلیف کیسی؟ اس نے بھی مروتاً کہہ دیا۔ آج وہ پہلی بار کلیدان کے ہمراہ کھانا کھا رہی تھی، وگرنہ اس نے کبھی اس کے ساتھ کھانا نہیں کھایا تھا۔ تم کھا کیوں نہیں رہی؟ اس نے حفظہ کی موجودگی میں اسے ٹوکا تھا۔ چونک کر ان سب پر ایک نگاہ ڈال کر پھر سے کھانے لگی تھی۔ برائے نام کھا رہی تھی۔ حفظہ اسے بار بار اچار کے ساتھ شغل کرتے دیکھ کر بولی، خیر تو ہے نا؟ اس نے اچار کی طرف اشارہ کرتے بے تکلفی سے کہا تھا۔ وہ یکدم سے ہاتھ رو کے دم بخود رہ گئی۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ حواسوں میں آتے اس نے دبی آواز میں کہا تھا۔ یہ کہتی اس نے تلخ نگاہ کلیدان پہ ڈالی۔ اسے بے تحاشا غصہ آیا تھا۔ اس نے کیوں نہیں کہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے؟ دل ہی دل میں چلا اٹھی۔ رات 10 بجے کلیدان نے اسے گھر ڈراپ کیا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو اسے اپنا منتظر پایا۔ اسے دیکھ کر کسی پل کے لیے حیران سا نظر آیا تھا۔ تم نے حفظہ کو کیوں نہیں بتایا کہ وہ جو سمجھ بیٹھی ہے ایسا نہیں ہے؟ شرٹ کے بٹن کھولتا اس کے پاس سے خاموشی سے گزرنے لگا تھا۔ تم سے کہہ رہی ہوں میں۔ اس نے جاتے کلیدان کو اس کی شرٹ سے کھینچ کر اپنی طرف رخ موڑنے پر مجبور کیا تھا۔ میں نروس ہو گیا تھا۔ جھوٹ بول رہے ہو تم نے جان بوجھ کر نہیں بتایا۔ اگر ایسی کوئی خواہش تمہارے دل میں ہے تو اسے نکال دو، سمجھے؟ خواہش تو ہے، اس کے لبوں سے بے ساختہ نکلا تھا۔ اس کے اس جرت مندانہ جواب پر وہ سکتے میں آ گئی تھی۔ خواہش ہے تو دوسری شادی کر لو، چاہے 10 پیدا کرو یا 12۔ اس وقت غصہ انتہائی عروج پر تھا۔ اسے پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا کہی جا رہی ہے۔ اس کی بات پر بے ساختہ کلیدان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ شرٹ اتارتے ہنوز مسکرائے جا رہا تھا۔ شرٹ اتار کر اس نے صوفے پر ڈال دیا تھا۔ میں مر جاؤں گی تمہاری خواہش پوری نہیں کروں گی۔ اس نے اسے اپنی پشت پر کھڑے محسوس کیا تھا۔ کون سی خواہش، میری یا دوسری شادی کی؟ پھیکی ہنسی ہنستے ہوئے مزید بولا، جو خواہش تھی وہ پوری ہو گئی، باقی کوئی خواہش نہیں۔
कौन सी ख्वाहिश? वो गलत मतलब निकाल बैठी थी। तभी रुख मोड़कर बराह रास्त इसकी आंखों में देखते हुए इसने बड़े सख्त लहजा में कहा था। उसके सवाल ने इसके आसान ख़ता कर दिए थे। यानी वो गलत समझ बैठी थी इसकी बात के मफहूम को। तुम्हारे साथ की ख्वाहिश। इसने देखा था उसके चेहरे पर इत्मीनान की लहर उभरी थी। उसने रगो पै में तमानियत सी महसूस की थी। वो मज़ीद कुछ बोले इसके कमरे से निकल गई। कुछ दिनों से इसकी तबीयत ख़राब थी। वो बुखार में तप रही थी। वो इसे बार बार डॉक्टर के पास जाने का कह रहा था। उठो, डॉक्टर के पास चलता है। इसने इसकी सुर्ख आंखों को बगौर देखते हुए कहा था। कुछ नहीं हुआ मुझे। इसने गोया बात ही ख़त्म कर दी। इसने इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर बुखार मालूम करना चाहा था। यकदम इसने अपना हाथ खींचा था। उसके अंदर फिर से उबाल उठा था, दहकता अलाव। इसके लम्स को वो किसी तौर भी बर्दाश्त नहीं करती थी। तुम्हें बुखार है? इसका लहजा इल्तिजाइया था। कुछ नहीं होगा, प्लीज़। तुम्हारी लड़ाई मेरे साथ है, अपनी जान के साथ तो नहीं। ख़ुद को मारूंगी, तुम्हें नहीं, इसने तंज करते हुए कहा था। अगर मुझे मारने से सुकून मिलता है तो मुझे मारो, ख़ुद को नहीं, इसने भी तुर्शी से कहा था। ना मुझे तुम्हें मारने से सुकून मिलता है, ना तुम्हें अपने साथ देखने पर। बुखार से इंसान के गुनाह धुल जाते हैं। क्या खबर मेरे जैसे गुनाहगार के गुनाह भी धुल जाएं। तुम क्यों ऐसा होने दोगे? तुम तो चाहते ही यही हो कि मैं गुनाह की चक्की में पिसती रहूं। वो हिस्टरियाई अंदाज में चिल्लाई थी। और कुछ कहना है तो वो भी कहो, मैं सुन रहा हूँ। इसे पता था वो सिर्फ़ और सिर्फ इसे अजियत और तकलीफ़ देने के लिए कहीं ना कहीं जा रही है। तुम चल रही हो मेरे साथ या नहीं? मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया तो मुझे माफ़ कर दो। इस औरत के अल्फाज ने इसे बुत बना दिया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा इतनी जल्दी तुमने मुझे माफ़ कर दिया। अल्फाज थे या बम जो इस औरत के परखचे उड़ा गए थे। क्या कह रहा था ये शख्स? 2 साल इसे इतने कम लगे थे कि इस पर खुशी से झूम उठा था। इतना साबिर हो गया था, सब्र का चलता फिरता नमूना। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, यानी अल्लाह उसके साथ है और मैं दिन रात गुनाह की भट्टी में रुलता फिरूं। वो इसकी आजमाइश करने निकली थी। वो भूल बैठी थी कि इसकी आजमाइश हो रही है, जिसमें वो आला नंबरों से फेल हुई थी। ज़ब्त नफ्स किसे हासिल था? इस मर्द को, जो इस जैसी नाफरमान औरत को पिछले 3 सालों से बर्दाश्त कर रहा था। अब क्यों रो रही हो? वो इसके पास आया था। मेरी बात से तुम्हें, मैंने तो कसम ले लो, मेरा मतलब ये नहीं था। वो अजीब सी बातें कर रही थी। तो मुझे माफ़ कर दो। वो एक बार फिर गोया हुई थी। किस बात की माफ़ी? हैरत से इसे देखते हुए बोला। उठ के इसके करीब आई थी। प्लीज़ कहो, तुमने मुझे माफ़ किया या नहीं? हाँ, मैंने तुम्हें माफ़ किया है, पर दिल से कर रहे हो? जाने क्या बेखुदी सी छाई थी कि ना चाहते हुए भी इसके करीब होकर इसकी लट को छूते हुए बोला। चीर कर दिखाऊं? इसी कैफियत में इसके हाथ को पकड़ता अपने होंठों से लगाने लगा था। उसने अपना हाथ खींच लिया था। वो खज्जल सा होकर रह गया था। वो अब भी रो रही थी। सॉरी, मैंने गलत किया। वो यही समझ पाया कि शायद वो इसकी इस हरकत पर रो रही है। गुस्सा है तो मुझ पर निकालो, अपने इन आंसुओं पर नहीं। इंतहाई बेबसी से बोल उठा था। एक पल को इसने इसकी आंखों में देखा था, फिर बिना कुछ कहे आगे बढ़कर इसके सीने पर सर रखकर दिल खोल कर रोने लगी थी। तकदीर इसी को कहते हैं, जिनसे आप भाग रहे होते हैं, जिनसे आप फासले पैदा कर रहे होते हैं। तकदीर इसे आपके पास लाती है, पैदाशुदा फासले मिटा देती है, आपको एक कर देती है। वो इस शख्स से नहीं, तकदीर से लड़ रही थी। तकदीर से लड़ने पर इसे मुंह की खानी पड़ी थी। जब तकदीर ने इसकी किस्मत में इस शख्स का नाम लिख दिया था तो लिख दिया था। इसे एक पारसा शख्स ही मिलना था। एक ऐसा शख्स जो फिर से जन्म ले गया था। एक ऐसा शख्स जो बीवी की मौजूदगी में औरों को ताड़ने वाला नहीं था, जिसने अपनी ज़िंदगी, अपनी रूह तक इस औरत के नाम लिख दी थी। वह तहय्युर ज़दा सा इसके वजूद को अपनी रूह में तहलील होते देख रहा था। वो इसके पास थी। यह हकीकत झुठलाने वाली नहीं थी। उसने इसके गिर्द अपने बाजुओं का हिसार खींचा था। वो और भी शिद्दत से रोने लगी थी। इसने कभी नहीं सोचा था कि वो इस शख्स के इतने करीब आएगी। उसकी शर्ट इसके आंसुओं से तर होगी। जिससे इसे मोहब्बत थी वो इनसे दूर थे, और जिनसे हमेशा नफ़रत रही वो इतना करीब। वो इससे अलग होना चाहती थी, लेकिन इसकी गिरफ्त मजबूत थी। इसकी मुज़ाहिमत के जवाब में वो सिर्फ यही बोला था, प्लीज़ अभी नहीं। इस शख्स की आवाज़ में बेबसी और इल्तिजा थी। यकीनन इसकी आंखों में नमी भी थी। वो हकीकत थी या ख्याल, वो यकीन करना चाहता था। वो माँ के पास बैठा उनसे हल्की फुल्की गुफ्तगू कर रहा था। बातों के दौरान एक बार फिर इसे कोसने लगी थी। ऐसा जादू चलाया कि अपनी माँ तक को भूल गए हो। हालांकि माँ भूल रही थी कि वो हर शाम उनसे मिलने आता है। ज़ेरे लब मुस्कुरा रहा था, जबकि मुसलसल इसे कोसे जा रही थी। मुझे नहीं पता था 2 टके की औरत के लिए तुम माँ और अपने घर को भूल जाओगे। इसका जादू सर चढ़कर बोलता है। वो आपकी बहू है। मुस्कुराए जा रहा था। वो सिर्फ तुम्हारी बीवी है। वो बहुत अच्छी है। आप एक बार इससे मिल तो लें। आपकी खिदमत करेगी, आपके सर में तेल डालकर मालिश करेगी,
आपकी टांगें दबाएगी। अच्छा, आसमान से उतरी होगी, आजकल के ज़माने में तो ऐसी चीज़ मिलने से रही। अच्छा, अगर ना करे तो मुझसे कहकर देखें, देखना कैसे इसे तीर की तरह सीधा करूँगा। आपकी ग़ुलाम बनकर रहेगी, बस एक बार तो मिल लें प्लीज़, मेरी खातिर। इसने इल्तिजा करते हुए कहा था। पता है मुझे इसका कितना नखरा होगा। इतने बड़े ख़ानदान के बेवकूफ़ ने इसके लिए सारा ख़ानदान छोड़ दिया। सारी दुनिया के लिए नखरा करे, पर आपको नखरा नहीं दिखाएगी, कह रहा हूँ ना। अगर मुझे देखकर माथे पर 12 बजा दिए तो इसे इसकी माँ के घर भेज दूँगा, बस, या कुछ और। ठीक है, अगर वो मुझे अच्छी नहीं लगी, दोबारा बात पर मजबूर नहीं कर सकते। उन्होंने हथियार डालते अपना फ़ैसला भी सुनाया था। माँ, फिर नहीं मजबूर करूँगा। इसने माँ के हाथ पर बोसा लेते हुए कहा था। आप जाएंगी अब? कल शाम। उसने हंसकर माँ को गले लगाया था। इसने इसे माँ के आने के बारे में बताया था। शाम को वो जल्द दफ्तर से आया था। वो इसे ढूंढता हुआ किचन में आया। क्या कर रही हो? वो रेड एंड ब्लैक सूट में मलबूस बहुत दिलकश लग रही थी। ऐसे ही बस ये बना रही थी। इसने समोसों की जानिब इशारा करते हुए कहा था। वो इसके करीब खड़ा इसे खासा नर्वस कर रहा था। उसका शाना इसके कंधे से टच हो रहा था। कुछ देर तक वो इसके जाने का इंतज़ार करती रही, खुद ही पलट कर जाने लगी तो हाथ से उसका हाथ खींचकर इसने अपने सामने खड़ा किया था। अगर मेरी माँ ने तुम्हारी ये खामोशी देखी ना तो मुझे पागल कर देगी। ऐसे खामोश और संजीदा सी शक्ल के साथ इससे मिलोगी तो मेरा काम तो बन गया ना। तो क्या करूँ मैं? हकीकतन तशवीश ज़दा सी हो गई। अम्मी के सामने तुम्हारा जादू सर चढ़कर नहीं बोलना चाहिए। वो तो पहले ही तुम्हें जादूगर कहती हैं। धीरे धीरे कहता वो इसे अपने करीब करते हुए इसके बालों को चूमने लगा था। जब अम्मी हो तो मेरे सामने कम कम आना। पागल कर दिया है तुमने मुझे। समोसे, वो ख़ुद को छुड़ाते हुए कहने लगी थी। समोसे की फ़िक्र है और मेरी नहीं। एकदम इसे छोड़ते हुए किचन से निकल गया, जबकि वो इसकी इस हरकत पर शशदर रह गई थी। पता नहीं क्यों वो नाराज़ हुआ था। फिर इसकी माँ चली आई। वो इससे बड़ी खुश अखलाक़ी से मिली। उसने इसके रवैये में थोड़ी सी बेगानगी महसूस की, पर अपनी जानिब से उसने कोई कसर, कोई कोताही नहीं छोड़ी। वो दोनों लाउंज में बैठे चाय पी रहे थे और वो सनी के हमरा उनके पास बैठ गई। वो बिना इसे देखे अपनी माँ के साथ बातों में मसरूफ़ था, मुसलसल इसे नज़रअंदाज कर रहा था। हमारे ख़ानदान में बहुत पढ़ी लिखी और एक से एक हसीन लड़की मौजूद थी, पर पता नहीं इसे क्या मोहब्बत की सूझी के। खैर, मोहब्बत का भूत इसी उम्र में चढ़ता है, पर इस तरह ख़ानदान की मुखालफत। माँ को नॉन स्टॉप बोलता देखकर एकदम से बोला था। अम्मी, खाने में क्या खाएंगी आप? जो भी हो। बेटे का टोकना इन्हें अच्छा नहीं लगा था। अम्मी, रात तो यहीं ठहरेंगी ना? इसने बड़ी आस से पूछा था। बड़ी मोहब्बत से इसने माँ का हाथ थाम कर इसे सीने पर रख लिया था। यानी माँ अब उनके घर आया जाया करेगी। वो अब सनी के साथ गपशप में मसरूफ़ थी। वो किचन में मसरूफ़ खासी उलझन में थी कि बनाए तो क्या बनाए, कि उनकी पसंद का। अब उनकी पसंद का इसे पता नहीं था, इसलिए शशोपंज में मुब्तला। कभी कुछ फ्रिज से निकाल रही थी तो कभी कुछ। इधर वो बड़ा नाराज़ सा बैठा, गोया बिल्कुल लाताल्लुक़ हो गया था। कुछ देर तक तो वो उलझती रही, फिर उसके पास आकर बोली, आपसे बात करनी है। एक लम्हा को वो इसे देखता रहा। इसके पीछे किचन में आया था। मैं क्या बनाऊं? अम्मी को क्या पसंद है? बिना कुछ कहे वापस मोड़ने लगा था कि वो इसके सामने आकर बोली, प्लीज़ मुझे बताएं कि मैं क्या बनाऊं। मुझसे क्यों पूछ रही हो? क्योंकि आपको पता होगा, मुझे नहीं पता। वो जाने लगा था। आप चाहते हैं, बल्कि यही चाहते हैं कि मेरा मजाक उड़ाएं, यही बात है ना? इसकी बात पर वो गोया जम सा गया था। कुछ लम्हे तक तो इसी पोजीशन में खड़ा रहा, फिर पलट कर बोला, बात सोच समझ कर किया करो। संजीदगी से बोला था। सोच समझ कर ही कहा है, तो मुझे नहीं बता रहे। इसका मतलब यही है कि हनूज़ अपनी बात पर कायम थी। कहा ना कि बात सोच समझ कर किया करो। सख्त लहजे में कहता उसके करीब आया था। वो चुप रही थी। फिर वो क्या पकाना है इसे बताकर चला गया। खाना तैयार करके डाइनिंग टेबल पर लगाकर वो इन्हें बुलाने गई थी। वो इसे हनूज़ नाराज़ ही लग रहा था, बल्कि पहले से ज़्यादा वो खामोश और संजीदा सा लग रहा था। जाने क्यों इसे कुछ अजीब सी उलझन महसूस होने लगी। सनी दादी के साथ खाने के दौरान बोलता ही जा रहा था, जबकि वो मुकम्मल खामोशी से खाना खाने में मसरूफ़ था। खाने के बाद चाय पीकर वो अपने ड्राइवर के हमरा चली गई और वो बर्तन धोकर किचन साफ़ करके इधर उधर फिर रही थी। वो जिस मूड में था, इसे इसका सामना करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। अजीब उखड़ा सा रवैया था इसका। काफ़ी देर तक इधर उधर वक्त गुजारी करती रही। आज खिलाफ मामूल वो इसे बुलाने या देखने बिल्कुल नहीं आया था। जब थकन से बुरा हाल हुआ तो पहले तो सनी के रूम में गई। बेखबर सो रहा था। इसके कमरे का दरवाज़ा बंद करते हुए बादल नाखास्ता अपने कमरे में आई। वो शायद सो रहा था। लाइट ऑफ थी। वो करवट लिए हुए सो रहा था। मुतमईन होती आकर अपनी जगह पर लेट गई।
कंबल ओढ़ कर सोने लगी। एक नज़र इसने इस पर डाली, वो बेखबर सो रहा था। वो जागी तो वो इसे बेड पर नज़र ना आया। वो नमाज़ पढ़कर बाहर आई। वो इसे किचन में दिखाई दिया था, अपने लिए चाय बना रहा था। मैं बना दूंगी। बना ली है। कप में उंडेल कर वो किचन से निकल गया था। इसके पीछे चली आई थी। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं? इसने बिलाखिर कह दिया था। ऐसा क्या कर रहा हूँ? क्या मैंने चाय बनाने से इनकार किया था? जो आप कुछ नहीं होता, अगर मैं अपना काम खुद करूँ तो कुछ नहीं होगा मुझे। लाउंज में बैठा टीवी पर न्यूज़ देख रहा था। वो बिना कुछ कहे पलट आई थी। कमरे में आकर न जाने क्यों रोने लगी थी। इसका दिल भर गया। आखिर वो अपनी बेवकूफ़ी पर पछताने लगा। कितना नेक समझता है खुद, क्या फितरत थी। और अब जो बदला हूँ तो इसने मेरे वजूद को हासिल किया। उधर वो सोच रही थी, दिल भर गया तो फिर से पछतावा। एक बार फिर इसने मुझे इस्तेमाल किया और मैं इसकी नेक नीयती पर ईमान ले आई, और ये मुझे कितना मज़े से बेवकूफ़ बना गया। एक बार फिर इसे रोना आने लगा था। वो शिद्दत से रो रही थी। रोते रोते कब वो अंदर आया इसे पता ही ना चला था। इसे यूँ रोता देखकर इसके पास गया था। पागल कर दोगी मुझे। करीब आऊँ तो भागती हो, दूर जाऊँ तो रोती हो। क्या करूँ मैं? बेड पर लेट कर टांगे लटकाई, इसका हाथ पकड़कर इसे खुद पर गिराता हुआ बोला था। वो सीधी होकर बैठी तो वो इसका हाथ अपने हाथ में लेकर बोला, कब यकीन आएगा तुम्हें कि तुमसे इश्क करता हूँ मैं चाहे घर में हूँ या ऑफिस में, दोस्तों के पास हूँ या कहीं भी। मेरा दिमाग, मेरे दिल में तुम ही तुम होती हो। तुम तंग करती हो मुझे। मैं मरीज़ बनता जा रहा हूँ तुम्हारा। मेरा इलाज तुम्हारे पास है। पागल हो रहा हूँ मैं। सब कहते हैं कि मैं पहले जैसा नहीं रहा। मैं वाकई पहले जैसा नहीं रहा। तुम्हारे इश्क ने मुझे पहले जैसा नहीं रहने दिया। ये कैसी सज़ा दी मुझे तुमने कि अपने इश्क में मुब्तला कर दिया। ना मैं जी रहा हूँ ना मैं मर रहा हूँ। मेरे इश्क की इंतहा को तुम समझ नहीं पा रही हो। क्या करूँ? तुम चाहो तो जान दूँ तुम्हारे लिए, ताकि तुम्हें यकीन आए कि कलीदान वाकई तुमसे इश्क करता है। इसकी आंखों में इसने नमी देखी थी। फिर वो क्या सोच रही थी और वो क्या कह रहा था? एक बार फिर गुनाह। क्या मेरा ही वजूद गुनाह की लज्जत का आदी होता जा रहा है? इसे अपने वजूद से नफ़रत होने लगी। इसके रोने में शिद्दत आ गई थी। अपने हाथों से इसके आंसू साफ़ करने लगा था। मेरी माँ इसीलिए तो कहती हैं कि बीवी ने जादू कर दिया तुम पर। सच कहती हैं वो। दरवाजे पर दस्तक हुई तो वो आंसू साफ़ करती यकलख्त उठ खड़ी हुई थी। आ जाओ। अंदर आने वाला सनी था। नाश्ता, इसने सवालिया अंदाज में कहते हुए माँ से कहा था। आओ मैं बना कर देती हूँ। वो इसके साथ निकल गई थी, जबकि वो भी उठकर कपड़े बदलने वॉशरूम गया था। वो इसकी माँ से मिलने गया था। वहाँ जाकर इसने से सारी बात सच सच बता दी। वो अपने ज़मीर के बोझ से ख़ुद को आज़ाद कराया था। और जब ये बात इसने इसे बताई तो वो कुछ लम्हे तक तो कुछ बोल ही ना पाई थी। तब इसने बात बदलते हुए कहा था, अम्मी के घर चलें। वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। वो क्यों? मुझे डर लगता है। वो अलमारी में कपड़े रख रही थी, साथ ही इसको बिल्कुल मना कर गई थी। किस बात से डर लगता है? उसका लहजा इस्तफ़हामिया था। लोगों को फेस करने से। उसके जवाब ने एक पल के लिए इसे बिल्कुल खामोश कर दिया। मैं हूँ ना। इसने इसके करीब जाकर उसके हाथ से कपड़े लेकर अलमारी में रख दिए थे और अलमारी बंद करके इसका हाथ पकड़े इसे अपनी जाने मुतवज्जा करके कहा था, लेकिन अगर किसी ने कुछ पूछा और मुझे डर लगता है। मैं नहीं कर सकती फेस सबको। मैं हूँ ना, फिर तुम किस बात से डरती हो? इसने धीरे से कहा था। मैं तुमसे ही डरती हूँ। इसकी बात ने शशदर कर दिया था। वो कुछ सानिये इसे तकता रहा, फिर बोला, वजाहत करो। वो खामोश रही थी। तुमसे कह रहा हूँ, वजाहत करो। मुझे नहीं पता, वो कहकर मोड़ने लगी थी कि इसने एक झटके से इसे खींचकर अपने सामने खड़ा किया था। तुम्हें मुझ पर शक है? मेरे इश्क को तुम फजूल समझती हो और मुझे बेवकूफ़। वो चुप रही तो मज़ीद बोला था, पागल हूँ मैं जो? मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। धीरे से बोली थी। मुझे बेरुखी की मौत मत मारो, समझी तुम? वो संजीदगी से कहता चला गया था। सारा दिन घर नहीं आया था। वो रात के खाने पर इसका इंतज़ार करती रही, मगर वो नहीं आया। सनी को खाना खिलाकर इसे सुलाकर वो कमरे में मुस्तरिब से चकराती फिर रही थी। बार बार इसका सेल नंबर मिला रही थी, हनूज़ बंद था। रात जाने किस पहर वो आया था। कहाँ थे तुम? वो खामोशी से शर्ट के बटन खोलता शूज़ उतारकर चुपचाप लेट गया था। तुमसे पूछ रही हूँ, कहाँ गए थे? करवट लेकर लेट गया था। इसे शर्ट से खींच कर कहने लगी, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? क्या कह रही हूँ मैं? रुख मोड़कर इसे देखने लगा। कहाँ थे तुम? सोने दोगी? नहीं, इसने कतियत से कहा। आंखें बंद करने लगा। एक बार फिर इसने शर्ट खींचकर उसको आंखें खोलने पर मजबूर किया था। वो उठकर बोला, कहाँ गया था? मैं सुनोगी तो सुनो, मैं मस्जिद से आ रहा हूँ। वहाँ मैं बैठा अल्लाह से यही फरियाद कर रहा था कि या तो मुझे तुम कर दे या मेरे इश्क की तकमील कर दे। मेरे इश्क को कबूलियत दे, तुम्हारे दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दे। मैं मर रहा हूँ। वो रोने लगा था। ये क्या होता जा रहा है मुझे? मैंने दिल में मुसम्मम इरादा किया था कि मैं अब इस वक्त तक यहाँ नहीं आऊँगा जब तक तो मेरे इश्क की इंतहा को ना समझो। लेकिन फिर
लेकिन मैं नहीं रह सका। तो मुझ पर शक करती हो कि मैं तुमसे फ्लर्ट, मुझसे मोहब्बत ना करो, पर मेरी मोहब्बत पर शक मत करो। मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बिना। वो क्या कह रहा था, वो क्या समझ रही थी? वो तो ये समझ रही थी कि इतनी रात को वो शायद कहीं, ये क्या सोचा इसने? आज पहली बार वो बेसाख्ता इसके सीने से लगी, ज़ारो कतार रोने लगी थी, जबकि वो हैरत ज़दा सा जैसे जम गया था। वो रो रही थी और इसके माथे को बोसा देने लगी थी। इस मर्द की दुआ कबूल हो गई थी। इस औरत के दिल में मोहब्बत की कली खिलने लगी थी। वो लॉन में बैठे किसी गैर मरई नुक्ते को तकते जाने किन ख्यालों में गुम थी, जब इसकी गाड़ी के हॉर्न पर यकदम से ख्यालों की दुनिया से बाहर निकल आई। आज सना ने जो इसे बातें सुनाई थी, इसके बाद वो गायब दिमागी की कैफियत में घिर गई थी। तुम जैसी औरतें ही होती हो जो अमीर लड़कों को फांस कर उनसे शादियां कर लेती हो, लेकिन याद रखना कलीदान कल भी मेरा था और आज भी मेरा है। देखती हूँ तुम कैसे इसे ताहयात हासिल कर पाती हो। वो मेरा ना हुआ तो मेरा नाम सना हशमत ना होगा, याद रखना तुम। वो बहुत कुछ कहती गई थी। इसके अल्फाज के कोड़े इसके जिस्म पर कारी ज़र्ब की तरह लगे थे। गाड़ी से निकलकर सीधा इसके पास आया था। इसे देखकर वो उठ गई थी। यहाँ क्या कर रही हो? बिना जवाब दिए रुख मोड़कर चल पड़ी। वो भी इसके पीछे पीछे चल पड़ा था। वो नोट कर रहा था। हनूस खामोश ही रही थी। चाय बनाकर इसे देने आई, फिर बोल पड़ा, बैठो मेरे पास। बजाय बैठने के जाने लगी। इसने एक बार फिर इसे मुखातिब करते हुए कहा, बैठो ना, क्या कह रहा हूँ मैं। अब की बार मुड़कर इसके करीब बैठ गई थी। क्या बात है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? इसके खामोश रवैये से बहुत संजीदगी और रंजीदगी झलक रही थी। सना आई थी। ओह, अब इसे इसकी संजीदगी की वजह समझ में आई थी। क्या कहा इसने? जो कहना चाहिए था गलत कहा इसने। जिसे ज़ख्म लगाओ दरअसल ठीक ही बोलता है, पर सुनने वालों को वो गलत ही लगता है। वो उठने लगी, फिर से बोला, बैठो, मैंने भी जाने को नहीं कहा। क्या करूं मैं तुम्हारे पास बैठकर? मुझे अच्छा नहीं लगता तुम्हारे साथ बैठना। तुम्हें पता है वो क्या कह रही थी? वो ये कह रही थी कि मैंने तुम्हें छीनना है और वो तुम्हें मुझसे छीन लेगी। तुम उसके हो तो जाओ इसके पास, तुम्हें भी मोहब्बत है ना इससे, तुम्हारी मंगेतर थी ना वो तुम्हारी शह पर यहाँ आई होगी। तुम दोनों चारे हो गए। रोते रोते अल्फाज अटकने लगे थे। तो मेरी ज़िंदगी में हो या ना हो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो चिल्लाई थी। पर मुझे पड़ता है। कप टेबल पर रखकर नहायत पुरसकून अंदाज में बोला था, और तुम्हारी ज़िंदगी में मेरे होने या ना होने पर भी फ़र्क पड़ता है। 18 साल की उम्र में मैंने जो तुम्हारे साथ किया वो तो मैं आज तक कभी भूल ही नहीं। इन 12 सालों में तुम्हारी ज़िंदगी में मैं ही तो रहा हूँ। तुम वो बात मुझे फिर से याद दिला रहे हो। इसने बेयकीन निगाहों से इसे देखते हुए कहा था। वो एक हकीकत है, तुम ये क्यों मान नहीं लेती? जो हुआ अच्छा नहीं हुआ, पर इसको भुलाना अच्छा है। तुम क्यों एक नॉर्मल इंसान की तरह नहीं जीना चाहती? मैं कब तक कहूँ तुमसे कि तुम पाक हो, तुम्हारी मर्जी नहीं थी, सब कसूर मेरा है। तुम कब ये समझोगी? तुम इन सब बातों को भूल क्यों नहीं जाती? तुम्हें बहुत से लोग बहुत कुछ कहेंगे। क्या तुम इस तरह हर एक की बात पर रिएक्ट करोगी? किसका नुकसान करोगी? अपना करूँगी। तुम्हें तो खुशी होगी ना? वो इस पर चिल्लाई थी। वो जिस डिप्रेशन की शिकार रही थी, जिससे फिल वक्त जल्द निकलना मुमकिन ना था, पर वो ये यकीन रखता था कि वो जल्दी इसे इस कैफियत से निकाल लेगा। सनी कहाँ है? इसकी तवज्जो बटाने को बोला तो इसने तेज़ आवाज़ में तकरीबन चिल्लाते हुए कहा, मुझे नहीं पता। तुम्हें मुझ पर तरस नहीं आता? वो इसका चेहरा उठाते बराह रास्त इसकी आंखों में देखता हुआ बोला था। सना को आता है, जाओ इसके पास। इसने बड़े सख्त अल्फाज में कहा था। तुम्हें इसका गुस्सा है? नहीं। तो फिर इतनी बफरी हुई क्यों हो? वो शहादत की उंगली इसके होंठों पर फेरते हुए धीमे लहजे में बोला था। इसने उंगली हटानी चाहिए तो वो कहने लगा, मैं सना को मना करूँगा तो वो तुमसे आइंदा मिलेगी ही नहीं। तो उसने अपनी पेशबंदी जारी रखी। अब की बार इसने नहायत जारहाना अंदाज में देखते हुए कदरे करख्त लहजे में कहा था, क्या आजकल बहुत मिलते हो दोनों? इसकी बात पर इसके लबों पर बेसाख्ता मुस्कुराहट दर आई थी। जलन हो रही है? इसके बालों को हल्के से झटका देते हनोज मुस्कुराए जा रहा था। इसके अल्फाज ने इसे मुतहैयर कर दिया। क्या वो इतने शदीद रद्द-ए-अमल का शिकार थी? तो क्या ये वजह थी? क्या वो सचमुच जलन का शिकार हो रही थी? क्या वो इस शख्स को किसी के साथ शेयर नहीं कर सकती? लेकिन क्यों? क्या वाकई वो इससे? क्या इसके दिल में इसकी मोहब्बत तमाम तर सच्चाई के साथ पनप रही थी? वो इसके चेहरे पर नज़रें जमाए हैरत ज़दा थी। क्या देख रही हो? सही कह रहा हूँ ना? वो इसकी लटों से खेलने लगा था। जवाब दो, हो रही है ना जलन? हो गई मुझसे मोहब्बत? करती हो ना मुझसे मोहब्बत? कब तक इनकार करोगी? नज़रें झुकाकर जाने कारपेट पर क्या तलाश करने लगी थी? देखो मुझे और कहो तो मुझसे मोहब्बत नहीं करती? वो इसका चेहरा उठाकर इसकी आंखों में देखकर कहने लगा, मुझे काम है।
खुद पर से इसके हाथ हटाते उठने लगी। उसने इसे उठने ना दिया। क्या समझती हो, कहोगी नहीं तो? देखना जीत मेरी होगी। इसके इस जुमले पर एकदम से सर उठाकर इसे देखने लगी थी। हाँ, वो सच कह रहा था। आज तक वही तो जीतता आ रहा था। वो हर मंजिल पर जीत गया था, वो तो हारती ही आई थी। अपनी इज्जत, अपने रिश्ते, मोहब्बत, सुकून, लड़कपन, सब कुछ वो इसे हमेशा हराता आया था। इसे सोचों में डूबा देखकर एकदम बोला था, मेरा ही मतलब नहीं था। जाने क्यों इसे इस पर शदीद गुस्सा आया था। तभी कतई अंदाज में बोली थी, नहीं करती मोहब्बत। इसके जवाब पर एक पल को तो हैरान हुआ, फिर कुछ लम्हों बाद मुस्कुराया था। कभी तो करने लगोगी, वो नाउम्मीद नहीं था। अगर कभी ना करूं तो? इसने दो बदू जवाब दिया, तो मेरी किस्मत। इसी पल इसने इसे खुद से अलग किया था और उठकर सनी के रूम की तरफ चला गया। वो इसे जाता देखती रही थी। वो इसे नहीं बताना चाहती थी कि वो इसे जीतता हुआ नहीं देख सकती। क्या हो रहा है? सनी होमवर्क कर रहा था। वो इसके पास बैठकर इसे होमवर्क में मदद देने लगा। साथ ही इसकी जहनी रौब फिर मुंतशिर सी थी। आज तक इसको समझ ना पाया था, बहुत मुख्तलिफ थी। आज तक इसका जितनी औरतों से वास्ता पड़ा था, इन सब से बहुत मुख्तलिफ। इसने अपनी ज़िंदगी में इस जैसी औरत नहीं देखी थी। इसने इसे जॉब से मना किया तो वो इस पर चढ़ दौड़ी कि वो जॉब नहीं छोड़ेगी। वो चुप रहा था। इसने नोट किया था जिस बात की वो तवक्को करती वो मान जाएगी, जिस पर इसका रद्द अमल बहुत मुख्तलिफ होता। इसे कब कौन सी बात अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी, वो आज तक सही जान ना पाया था। रात को वो तीनों खाना खा रहे थे। बिल्कुल खामोशी से खा रहा था, जबकि सनी माँ के साथ जाने किन बातों में मशगूल था। खाना खाकर वो अपने कमरे में चला गया। सब कामों से फारिग होकर वो कमरे में आई तो इसे बेड पर बैठा कोई कार्ड पढ़ते नजर आया। इसे देखते हुए इसने फ़ौरन कार्ड बंद करके तकिए के नीचे रख दिया। इसने देखा था एक कार्ड नहीं था, बहुत से कार्ड्स थे जो इसने तकिए के नीचे छुपा दिए थे। वो लेटकर टेबल लैंप ऑफ करके करवट लेकर सोने लगा था। चंद लम्हों बाद इसने तकिए के नीचे से कार्ड निकालते देखा। मुझे दे दो, इसने उठकर कहा था। वो जाने लगी तो इसने हाथ पकड़कर इसके हाथ से सारे कार्ड्स ले लिए। दो मुझे कार्ड्स। वो गुर्राई थी। सो जाओ। फिर से लेट गया था। सही कहती थी ना मैं, इसकी मोहब्बत तुम्हारे दिल से गई ही नहीं तो मुझे क्यों पढ़ने दोगे? इसे चुप लेटे देखकर वो तिल मिलाती हुई आकर अपनी जगह पर लेट गई। गुस्से से लाल भभोका हो रही थी। आखिर है ना कमीना इंसान, दिखा दी अपनी औकात। रात भर गुस्सा से इसे नींद ही नहीं आई। सुबह उठी तो इसे कमरे में नजर ना आया। आज सुबह की नमाज भी कज़ा हो गई थी कि रात भर जागती रही थी। वो इसे पूरे घर में नजर ना आया तो बाहर लॉन में गई। लॉन में ही बैठा था। वो इसके पास गई। कुछ जले टुकड़े नजर आ रहे थे। सोचों में मुस्तगरक था, यानी उसने कार्ड जला डाले थे। मुझसे छुपा ना सके तो जला डाले, तुर्शी से बोलती इसके सामने आई थी। गहरी सोच से निकलकर इसे सरसरी देखता उठकर अंदर जाने लगा। तुमसे मैं क्या कह रही हूँ, सुन रहे हो या नहीं? वो इसके पीछे चलते हुए इसके सामने आकर चिल्ला पड़ी थी। इसे सामने डटे देखकर कुछ पल तो इसे देखता रहा, फिर इसकी साइड से निकलकर अंदर गया। वो अंदर आई तो इसे चाबी लिए बाहर आता दिखाई दिया। रुको, बात सुनो मेरी, वो चिल्लाई, पर वो रुका नहीं। एक बार फिर बाहर आया। गाड़ी में बैठकर घर से निकलता चला गया। फिर वो इस दिन घर आया ही नहीं। रात को भी नहीं आया। फिर आया तो अगली शाम को इसे आता देखकर इससे पहले वो बोलती, इसने लाउंज में बैठे सनी को अंदर कमरे में जाने को कहा था। खुद भी इसके साथ चल दिया था। जैसे तैसे खाना तैयार करके इसने टेबल पर लगाया। खाना खाकर एक बार फिर सनी के पास इसके कमरे में चला गया। जब इससे रहा ना गया तो वो आकर अपना गुस्सा सनी पर निकालने लगी। सुबह तुम्हें स्कूल नहीं जाना क्या? सो जाओ अब। ये अभी नहीं सोएगा, हम खेल रहे हैं। इसने सनी को सोने से रोका था। सनी सो जाओ अब, इसने सख्ती से कहा था। सनी पहले खेलेंगे, उठो और सो जाओ। वो इसे हाथ से पकड़कर उठाने लगी। इसका हाथ एक झटके से हटाता बोला, जाओ यहाँ से। नहीं जाऊँगी, पहले ये सोएगा तो जाऊँगी। वो अपनी अज़ली ज़िद पर अड़ गई थी। तो बैठी रहो, ये नहीं सोएगा। इसके पुरसकून अंदाज ने इसे ज़मीन पर गोया पटक दिया था। ये मेरा बेटा, ये वो करेगा जो मैं कहूँगी। वो चिल्लाई थी। वो हनोज इसे अपने साथ लगाए खेल रहा था। पापा मुझे नींद आ रही है, मैं सोऊंगा। सनी ने गोया बात ही ख़त्म कर दी। बेड पर लेट कर इसने गुड नाइट कहा तो वो भी बादल नाख्वास्ता उठकर इसे कंबल उड़ाता दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में आ गया। वो इससे ही पहले निकल गई थी। अब कमरे में भी नज़र नहीं आ रही थी। डिप्रेशन की मरीज़ा थी, कुछ भी कर सकती थी। अपने कमरे से निकल कर इसे ढूंढता हुआ बाहर आया। वो लॉन की दूधिया लाइट में बैठी रो रही थी। उठो, इसके पास आकर सख्त लहजा में बोला था। मैं मरूं या जीऊं, इससे तुम्हें क्या? वो चिल्लाई थी। इसका हाथ पकड़कर इसे खींचकर खड़ा करके कहने लगा, चलो ठंड है यहाँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, समझे तुम? वो चिल्लाई। वो इसे कमरे में ले आया और दरवाज़ा बंद करके सिर्फ इतना बोला,
2 दिन बाहर क्या रहा, तुम तो आपे से ही बाहर हो गई। अब मुझे यकीन है तुम मुझसे मोहब्बत ही नहीं, शदीद मोहब्बत करने लगी हो। इसे इसके चेहरे पर सुकून उतरता दिखाई दिया था। इसे एक बार फिर शदीद गुस्सा आया था और वो सोच रही थी कि मैं इसलिए परेशान हूँ, मैंने अपना मामला अल्लाह पर नहीं छोड़ा और ये शख्स इसलिए मुतमईन है कि इसने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। मैं अब तक इंतकामी कैफियत में हूँ। मैं क्या हूँ? गंदगी का ढेर, शराफत के लबादे में गंदगी का ढेर। वो अपनी आंखें साफ करने लगी। तो मुझसे तंग आ गए हो? अच्छा, ये खबर किस न्यूज़ पर दी? वो मुस्कुरा रहा था। मैं जॉब छोड़ रही हूँ, तुम्हारी मर्ज़ी। पता नहीं मैंने क्यों तुमसे इतना गलत कहा। मैंने जो बातें गलत की वो तुम जो करते हो, मुझे इसमें कुछ गलत ही दिखता है। पता नहीं मैं क्यों ऐसा सोचती हूँ, मुझे समझ नहीं आती। तुम बहुत अच्छी हो इसलिए। इसने इसके चेहरे पर कुछ तलाशना चाहा, कुछ सोचकर चुप रही। ऐसा करते हैं कि कहीं चलते हैं, ठीक है ना? सनी के स्कूल में एग्ज़ाम्स हैं। इसने धीमे से कहा था। इसे अम्मी के घर छोड़ देंगे, जब इसके एग्ज़ाम हो जाएं तो फिर कभी कोई और प्रोग्राम बन जाएगा। इसने इसका ध्यान बटाने को कहा था। सोफिया की शादी में इसने दिल खोल कर हिस्सा लिया था, हर फंक्शन में गई थी। इसके छोटे बहन भाई अब इसके आने पर खुशी होते थे, जबकि माँ अब इससे बोल लेती थी। इसके लिए इतना ही काफ़ी था। वो इससे बात कर लेती थी। कुछ दिन से उधर ही थी। वो घर में काफ़ी बोर होता था। रात को सेल फ़ोन पर इससे कह रहा था, अब ख़त्म होगी ये शादी, कब होगी बताओ मुझे। इतवार के दिन, लेकिन मैं पीर को आऊँगी। इतवार को तुम सनी को ले जाना, इसे स्कूल जाना होगा। तफसीलन आगाह करती रही थी। मैं आऊँ आज? इसने बड़ी आस के साथ कहा तो वो कुछ कहते कहते रुकी, फिर गोया हुई, तुम्हारी मर्ज़ी। वो इसे ना नहीं कह सकी थी। इसका बेदिली से कहा जुमला इसे बहुत कुछ कह गया था। चलो इतवार के दिन सनी को लेने आऊँगा। ये कहते इसने सेल फ़ोन बंद किया था। इतवार के दिन वलीमा से फारिग होते ही इसने से फ़ोन किया था, सनी को लेने आ रहे हैं आप? हाँ, रास्ते में हूँ। उस दिन वो रेड काम के सूट में बहुत खिली खिली लग रही थी। वो इसे जिस तरह देख रहा था, इसे लगा कि अगर किसी ने देखा तो बहुत शर्मिंदगी होगी। इसी सोच के बाइस वो ज़्यादा देर इसके पास नहीं बैठी। वो सनी को लेकर चला गया था। शाम तक वो अजीबोगरीब कैफियत में घिरी रही, जिसकी समझ इसे खुद नहीं आ रही थी। इसे क्या हुआ था? इसे लगा जैसे इसके जिस्म में खून की गर्दिश रुक गई हो। क्या वो इससे मोहब्बत करने लगी है? क्योंकि अल्लाह इसका साथ दे रहा है। अल्लाह ने इसे इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार किया है। तो क्या वो बिना इसे बताए मर जाएगी? जाने से क्या हुआ? फ़ौरन सामान समेट कर ज़फ़र से टैक्सी के लिए कहने लगी। फिर उनको टाल कर वो सीधी घर आ गई थी। लाउंज में बैठा सनी को होमवर्क करवा रहा था। इसे देखकर इसे शदीद हैरत हुई थी। इसकी हैरत भरी निगाहों को नज़रअंदाज करती सामान कमरे में रखने अंदर गई थी। कुछ पल बाद वो भी इसके पीछे आया था। अगर आना था तो मेरे साथ ही आ जाती। वो इससे नज़रें नहीं मिला पा रही थी। क्या बात है? इसकी खामोशी महसूस करते हुए इसने सवाल किया। वो हकलाई। मैं पता नहीं। वो घबरा रही थी। क्या बात है? खुलकर कहो, इतनी घबराई हुई क्यों हो? सामान इधर उधर रखते जाने की गायब दिमागी की कैफियत में थी। कुछ कह रहा हूँ, कोई मसला है तो बताओ। एक पल को रुककर इसने बराह रास्त इसकी आंखों में देखा, फ़ौरन नज़र झुका दी थी। इसे एक पल में इस शख्स ने इस औरत की नज़रों में पोशीदा मफहूम जान लिया था, लेकिन बिना कुछ कहे मुड़कर जाने लगा। यकदम से इसका हाथ पकड़कर कहने लगी, मैंने आपसे बात करनी है। हाँ तो कहो ना, इसने उलझन आमेज़ अंदाज में कहा था। मैं आई यहाँ आपके लिए। इसने फिर सोचा, क्या आप घर पर? तो मैं कुछ और भी कहोगी कि बस यही? इसने बेजारी से कहा था। उसके लफ्ज़ जो टूट टूट कर अदा हो रहे थे। मुझे तुमसे मोहब्बत है। इसके अल्फाज ने इस शख्स को बुत बना दिया था। बर्फ़ में घिरा ये इलाका अपने हुस्न से हर एक को मरूब करता है। वो भी इस हसीन इलाके में बर्फ़ के पहाड़ पर बैठे गोया हर गम से आज़ाद इस हुस्न को अपनी आंखों में जज्ब कर रहे थे। ये देखो बर्फ़ पिघल रही है। वो इसे कहने लगा। हाँ, हर चीज़ पिघलती है, वो कहने लगी। बर्फ़ का गोला बनाकर इसने इस पर फेंका तो जवाबन इसने भी एक गोला बनाया और बोली, मैं बदला लूँगी, ये लो। इसने अपनी शर्ट के कॉलर नीचे करते हुए कहा। नहीं ले रही। इसने बर्फ़ का गोला नीचे फेंक दिया। दोनों हाथ दरख्त पर बांधे, एक पाँव दरख्त पर जमाए, दरख्त से टेक लगाए। वो इसे देखने लगा। वो इसके पास आकर इसके शाने पर सर रख कर उसके दिल पर उंगली फेर कर कुछ लिखने लगी। वो मदहोश सा होने लगा। पास से गुजरती लड़कियां लड़के ओ करने लगे। वो झींप गया। वो भी सर उठाकर झींप गई। फिर बेख्तियाराना बोली, चल रहे हो? मैं कहीं नहीं जा रहा। अच्छा तो फिर जल रहे हैं? इसकी बात पर इसका कहा दूर जाते इन लड़के लड़कियों तक बासानी पहुंच गया। पलट कर तहैयर ज़दा से देखने लगे। उनको देखने पर भी इसकी हंसी नहीं थम रही थी। तुम बड़ी अजीब हो, दिलकशी से हंसते कहने लगा, जबकि वो पुरसुकून से अंदाज में कहने लगी,
میں بازلا کلیدان ہوں۔ یہ خوبصورت سی کہانی تمام ہوئی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔